अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल मेरा चाँद आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। उफ अल्लाह, ये चाँद कब नज़र आएगा? एड़ियों के बल उठते चांदनी ने आसमां पर नजरें घुमाते चाँद को ढूंढा, मगर चाँद का तो नामो निशान नहीं था। उफ, वो और उसकी जल्दबाजी। ये रहा तुम्हारा चाँद। एकदम से उसके सामने आते वली ने दांत दिखाए। किधर? इधर उधर नजरें घुमाते वो खुशी से चहकी, मगर उसका इशारा अपनी तरफ देख उसका मुंह खुला। तुम जैसा चांद मुझे नहीं चाहिए, अब बकवास बंद करो, उसने भूरी आंखों से उसे घूरते फाड़ खाने वाले लहजे में बोली। तो वो मुंह बना गया। मर जाओ तुम। ओ भाई भाई, उसे घूरते वो गुस्से से बोला। कि चांदनी ने आंखें घुमाते सामने वाली छत पर देखा तो वहीं साख्त हो गई। सुनहरे आसमां पर हल्की सुर्ख रोशनी बिखर रही थी। काली सुर्ख और आसमानी रंग की लहरों में बारीक सा चांद जगमगा रहा था, मगर उसकी नजरें तो कहीं और जा टिकी थी। छत पर खड़ा वो खूबरू सा शख्स, हाँ वो अरसल अली था। ओए दुआ कर, वली ने उसकी कोहनी मारी। तो वो चांद पर नजरें टिकाए दुआ के लिए हाथ उठाते कुछ मांग रही थी। दुआ मांगकर वो हाथ चेहरे पर फेरती कि उसकी नजरें बेअख्तियार फोन पर बात करते अरसल अली पर पड़ी। बेअख्तियारी में ही उसके लब होले से हिले और जांग पड़ गए। उसकी भूरी आंखें एकदम फैली। वो क्या मांग चुकी थी? हाँ जी, आपको भी चांद मुबारक। कशफ किसी की गहरी नजरें खुद पर महसूस करते वो फोन कान से लगाए पलटा के सामने अपनी पायाजाद कजन को देखा। दूर से भी उसकी भूरी आंखें देख वो मध्यम सा मुस्कुराकर सर हिलाने लगा कि हाथ चेहरे पर फेरते बौखलाकर नीचे भागी। हाँ, ये क्या चक्कर है? वली ने चांदनी की हैरत और दूसरी तरफ अरसल अली की मुस्कुराहट का कोई और ही मैंने अखज़ कर चुका था। रमजानुल मुबारक का चांद। मुबारक ताईजान। किचन में काम करती साइमा बेगम के गले में झूलते वो उनके गाल चूमती चहकी तो वो मुस्कुराई। खैर मुबारक मेरी चंदा। उसकी तरफ मुड़ते उसकी पेशानी को लबों से छूकर वो मुस्कुराते हुए उसे खुद में भींच गए। रमजानुल मुबारक का चांद मुबारक बाबा जानी मामा जानी। बारी बारी सबसे प्यार लेते वो सीढ़ियां चढ़ने लगी, मगर सीढ़ियां उतरते अरसल अली को देख चांदनी जमशेद नाथ मुंह चढ़ाते रुकी। रमजान का चांद मुबारक अरसल, वो खुद से 10 साल बड़े कजन को कहते ऊपर को भागी, जबकि वो उसके भागने पर मुस्कुराकर सर झटक गया। जंगली बिल्ला जाने क्या समझता है खुद को, भला क्या जरूरत थी ऊपर खड़े होने की। एमी खुद को चांद समझ रहा है। पिंजरे में बैठे ऑस्ट्रेलियन तोते को देखते वो मुंह फुलाकर बोली तो वो समझते सर हिला गया। तुम्हें किसने कहा इतने गौर से उसको देखो? बारीक सी आवाज पर वो सर तिरछा करके एक आंख से उसे देखते सवाल को हुआ तो वो बौखलाहट का शिकार हुई। मैं उसे नहीं, मैं उसे क्यों देखूंगी, बस ऐसे ही नजर पड़ गई, बौखलाकर कहते वो एकदम सीधी हुई। हाँ, उसे गौर से ही देखा तुमने, इसीलिए तो वो तुम्हें चांद जैसा लगा। शेरू ने चोंच को पुरों में घुसाते कहा तो वो चांदनी उसके पक्के अंदाजे पर हैरानी से उसे देखती रही, फिर हंसने लगी, जबकि शेरू हैरानी से टुकर टुकर उसे देख रहा था। क्या वो पागल हो गई थी? इधर उधर देखते वो जैसे पुरसोच नजरें फिर से उस पर टिका गया, जो अब हंसने के सबब आंखों में आई नमी को उंगली के पोर से साफ कर रही थी। शेरू, कुछ राज जो अपने तक हों तो महफूज होते हैं। वो एकदम संजीदगी से गोया हुई, मगर उसकी आंखें शिद्दत जब्त से लाल हो रही थीं। चांदनी, मोहब्बत करती हो? वो जैसे उसकी बात समझ गया था। चांदनी ने बिना कुछ कहे उसे देखा। शेरू, क्या तुम्हें राज रखने आते हैं? जन्नत के पत्ते नॉवल का असर था कि वो उससे वही पूछ बैठी। वो नासमझी से सर दाएं बाएं हिलाते उसे देख रहा था। क्या बोला? दोबारा बोलना। 2 मिनट की खामोशी के बाद वो खामोशी से उकता गया तो झट से सवाल करने लगा। अगर मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताऊं तो वो तुम किसी को बताओगे तो नहीं? वो आसान लफ्जों में पूछने लगी तो वो सरस बात में हिला गया। तुम्हारा राज मेरा राज, मेरी जान। बारीक सी रोमांटिक आवाज। वो हंस पड़ी। हाँ, इनका खैरू रोमांटिक भी होता तो इसे लगा जैसे वो उसकी हंसी पर खुश हो चला हो। इस्लामाबाद जैसे खूबसूरत शहर में नस्ब वो एक खूबसूरत सी हवेली बनाई गई थी, जिसके दरमियान एक बड़ी सी मजबूत दीवार थी, मगर इस दीवार के अंदर एक दरवाज़ा था जो उनके घर को जोड़े रखता था। कोई भी किसी भी वक्त आ जा सकता था। इस हवेली में 2 फैमिलीज रहती थीं, जमशेद अहमद और अली अहमद। जमशेद अहमद जो अपने घर के पहले चिराग थे, उनकी शादी उनकी क्लास फेलो से पसंद की हुई थी। 2 साल बाद अली अहमद ने भी अहमद साहब की पसंद की गई लड़की से शादी कर ली थी। 1 साल बाद ही अल्लाह ताला ने इन्हें एक नेमत अरसल अली से नवाजा था, जिसके 5 साल बाद वली अरसल अली का छोटा भाई पैदा हुआ था। उसके 5 साल बाद जमशेद अहमद को रहमत दी थी, जिसका नाम अहमद साहब ने चांदनी
जमशेद रखा था। अहमद साहब की दिली ख्वाहिश पर अरसल और चांदनी का निकाह हो चुका था। जैसे जैसे बड़े होते गए इन्हें एक दिन ये भी मालूम हो गया कि उनका निकाह हो चुका है, मगर किसके साथ ये वो दोनों ही नहीं जानते थे। और यही बात जो दोनों को कभी बेचैन कर देती तो कभी बहुत खुश। वली उठो, सहरी का टाइम हो रहा है। वली उसे झंझोड़ते हुए वो मुसलसल उसे आवाजें दे रही थी, मगर वो था कि ढीठ बना बेहोश हुआ पड़ा था। रात को सभी मर्द हजरात नमाज तरावी के बाद घर लौटे और कुछ देर बातों के बाद सोने के लिए चले गए। कल रोजा रखूंगा चंदा, अभी सोने दो, वो उसके सामने हाथ जोड़ते इल्तजाइया लहजे में बोला। तो चांदनी ने सर पर ओढ़े दुपट्टे को वेग करके पिन करते उसे देखा। तुम रोजा खाओगे? उसकी बात पर वली के साथ खड़े होके पास से गुजरता वजूद भी ठहरा। चांदनी ने हैरानी से पूछा। गुलाबी चेहरा, भूरी भी फैली आंखें, वो बहुत हसीन थी। खिड़की के पास खड़ा वजूद उसे नासमझी से तक रहा था। क्या मतलब है तुम्हारा? वली ने नासमझी से पूछा तो वो उसकी पाइंती के पास बैठी। तुमने कहा कि तुम रोजा छोड़ोगे, मतलब तुम रोजा खाओगे। और जो अल्लाह के अहकाम की तामील करने वाले और अल्लाह से इश्क रखने वाले होते हैं ना, वो रमजान के रोजे खाते नहीं, कभी भी नहीं, किसी सूरत भी नहीं, क्योंकि वो अल्लाह के अहकामात से अपने आप को आज़ाद नहीं समझते और सब कुछ मुयसर होने के बावजूद खौफ इलाही की वजह से अहकाम की तामील करते हैं। उसने वजाहत देते उसे देखा, जो अब कुछ शर्मिंदा सा था। क्या तुम्हें खौफ इलाही नहीं है वली? बहुत सादा सा लहजा था। शरारतें अपनी जगह, मगर वो समझदार भी बहुत थी। ये बात आज अरसल अली को समझ आया था। सब घर वाले उसकी शरारतों के बावजूद उससे इतनी मोहब्बत क्यों करते? 5 मिनट में आया चांदनी, वली ने सर असबाब में हिलाते जल्दी से कहा। तो चांदनी ने हल्की मगर दिलकश मुस्कुराहट से उसे देखा और आंखों ही आंखों में उसे सराहती बाहर को बढ़ी। मैं आपको ही बुलाने आ रही थी, लेकिन क्या आप हमारी बातें सुन रहे थे? वो सवालिया नजरों से उसे घूरने लगी, जैसे सारी समझदार वो अंदर ही कमरे में छोड़कर आई हो। नहीं, अब चलो, मुझे रोजा भी रखना है। वो उसके पास से गुजरते डाइनिंग हॉल की तरफ बढ़ा तो वो उसके पीछे होली। अरे कोई मुझे भी पूछ लो, गरीबों की तो कदर की नहीं है, मेरा रोजा छूट जाएगा। दुहाई पर फैलाकर सर को छूते वो नफी में सर हिलाते अफसोस से बोल रहा था। अरे राइमा बेगम, दे दें इसको कुछ खाने को, वरना इसने हमारा दिमाग खा जाना है। जमशेद अहमद ने शेरू को सुनाने को किचन से निकलती राइमा बेगम से कहा, जो उसकी चूरी वाली कटोरी उसके सामने डाइनिंग टेबल पर रखी। बड़े मियाँ, आप फारिग औकात में हमारा ही सर खाते हैं, अब कुछ लेना है तो देना भी पड़ेगा ना। अरसल अली की बात दोहराते वो अपनी पसंदीदा चूरी खाने लगा था। सब उसकी बात पर मुस्कुराहट दबाए बैठे थे। वली के आते ही सबने एक साथ सहरी करना शुरू की थी कि मौलवी साहब ने ऐलान कर दिया कि 5 मिनट रहते हैं। वो सभी पानी पीने लगे थे, लेकिन वली साहब तो जैसे अपने अंदर मौजूद टैंक को पानी से भर रहे थे। रोजे शुरू हो चुके थे, वो सभी इबादत में मशगूल थे कि दिल हाथों मजबूर होकर वो अपनी माँ के पास आई थी। अम्मी, वो राइमा बेगम के कमरे में आई, जो कुरान पाक को गुलाफ में लपेटकर ऊपर रख रही थी। उसके बुलाने पर मुस्कुराते उसे बेड पर बैठने का इशारा करती उसके पास आई। परेशान हो? उसके हिजाब से निकलते बालों को अंदर की तरफ करते वो उसके बेचैन चेहरे को देख रही थी। वो अस्पात में सर हिलाती उनकी गोद में सर रखी लेट गई। अम्मी, अगर हमारी किसी नाम महरम की तरफ निगाह उठ जाए तो क्या रोजा टूट जाता है? वो अरसल का तस्वुर करती सवालिया नजरों से उनके चेहरे को देख रही थी। अगर गलती से उठ जाए तो नहीं, और अगर जानबूझकर नामहरम को देखा जाए तो रोजा मकरूह हो जाता है। उसके बालों में हाथ फेरते वो शफकत भरे लहजे में बोली। तो चांदनी ने नम आंखों से उन्हें देखा। अम्मी, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन मैं जब भी अरसल को देखती हूँ मेरा दिल बेकाबू हो जाता है। नम आंखों से उन्हें देखते वो अफसरदा लहजे में गोया हुई। तो राइमा बेगम ने लब दबाए उसे देखा। मालूम है पाकीज़ा औरतें कौन हैं? पाकीज़ा औरतें वो हैं जिनके दिल सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत से पुर होते हैं, जो नामहरम की दोस्ती और प्यार को जूती की नोक पर रखना नहीं चाहती, जो अपनी खालिस मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ अपने महरम के लिए बचा कर रखती हैं। वो समझाने वाले लहजे में बोल रही थी। अम्मी, भूरी आंखों में सुर्ख डोरे वाजे हुए, गुलाबी गालों पर आंसू बिखरने लगे थे। और आप परेशान न हो चंदा, मैं आपसे बात करने का मौका ढूंढ रही थी, लेकिन वक्त ही नहीं मिला। सब बड़े चाह रहे थे कि रमजानुल मुबारक के बाद आपकी और अरसल की शादी कर दी जाए। उसके यूं सदमे से उठकर इन्हें देखने लगी, पर वो संजीदगी से बोली। अरसल, उसे समझ नहीं आया था वो खुश होती या गमज़दा। आंसू पीते उसने अपनी माँ को देखा, जो अब उसके तासरात जांच रही थी। अम्मी, आप देख लें जो आपको मुनासिब लगे। इतना कहते ही वो वहां से उठकर बाहर निकल गई। वो खुश थी मगर बहुत गमज़दा भी थी। उसे कल शाम का मंजर नहीं भूला था, एक दिन पहले। चंदा, जाओ और अरसल को बुला लाओ, इफ्तार का टाइम होने वाला है। साइमा बेगम ने मसरूफ अंदाज में कहते उसे अरसल के पास भेजा और वो सर पर दुपट्टा सेट कर दे उसके रूम के बाहर खड़ी सोच रही थी कि आवाज़ दे या दरवाजे पर दस्तक दे। हाँ, तुम तो मेरी
पहली बीवी हो वो जो आ जाएगी और वो दूसरी होगी। दरवाजे के पास पहुंचा, हाथ उसका जाम हुआ। ये आवाज तो अरसल अली की थी। मुंह पर हाथ रखते वो पीछे हुई। पहली बीवी, वो जेरे लब बुड़बड़ाई, आंखों से एक आंसू बगावत करते, गाल पर फिसलते, थोड़ी के नीचे दुपट्टे में जज्ब हुआ। और वो भी बहुत कुछ कह रहा था, मगर वो तो कुछ सुनने के काबिल ही ना थी। ये मुझे इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? हाँ, शायद वो अपनी मनकूहा से बेवफाई कर रहे हैं, इसलिए। आंसू साफ करते वो जल्दी से दरवाजे पर दस्तक देने लगी, लेकिन पहले ही दरवाजा खुल गया। ताई जान बुला रही हैं, इफ्तार का टाइम हो चला है, वो जल्दी से कहते जाने लगी कि उसकी कलाई किसी ने गिरफ्त में ली। तुम रोई हो? उसकी झुकी आंखें और सुर्ख तिमतिमाते चेहरे को देख वो फिक्रमंदी से पूछ रहा था। चांदनी ने नम मगर शिकवा की नान नजरों से उसे देखा था। अब आप अपनी पहली बीवी की फिक्र करें, रूठे लहजे में कहती वो झटके से कलाई छुड़वाते नीचे भागी। अरसल ने नासमझी से उसे देखा, फिर अभी थोड़ी देर पहले की गुफ्तगू याद करते उसके लब मुस्कुराहट में ढले। सर झटकते वो नीचे बढ़ा। मरहबा। मगरिब की नमाज के बाद वो बच्चे बड़े साथ बैठे बातों में मगन थे कि किसी की आवाज पर सबकी नजरें लाउंज में दाखिल होती लड़की पर टिकी। व्हाइट जीन्स शर्ट पर गले में स्टॉलर लिए, ब्लैक हाई हील्स पहने, वो खुले बालों समेत वहां मौजूद हर शख्स के चेहरे पर नागवारी फैला गई, सवाए अरसल अली के। मरहबा, कैसी हो? आओ ना, अंदर आओ। फौरन से उठते वो उसकी जाने बढ़ा। उसकी तरफ हाथ बढ़ाते वो उसे सोफे पर बैठने का कहते सबकी तरफ मुतवज्जो हुआ। अस्सलाम वालेकुम। चांदनी ने मुस्कुराकर सलाम किया तो वो मुस्कुराकर सबको हाय करने लगी। उसने सलाम का जवाब देना भी जरूरी नहीं समझा था। बाबा, ये मेरी दोस्त है कशफ अंसारी, ईद तक हमारे साथ रहेंगी क्योंकि इनकी फैमिली आउट ऑफ कंट्री है, तो इसलिए ये घर पर अकेली थी। मैंने सोचा इन्हें हमारी तरफ बुला लूं। वो सबको तफसील से बताते चांदनी के साथ सोफे पर बैठा। बाहर तो सभी मुस्कुरा रहे थे, लेकिन कशफ का रमजानुल मुबारक में भी ये हुलिया इन्हें बुरा लगा था। अंग्रेज की औलाद है क्या? कब से खामोश बैठे शेरू ने सवालिया अंदाज में अरसल अली से पूछा। बारीक सी आवाज पर कशफ ने इस रंग बिरंगे तोते को देखा तो हाथ हिलाया, जबकि उसकी बात पर अरसल बौखलाया। नहीं नहीं, मुसलमान हूँ, वो मुस्कुराकर बोली, वरना दिल तो कर रहा था दो लगा दे, लेकिन वो बेचारा मासूम परिंदा कहाँ कुछ समझता था। अली साहब, आपका बेटे के हालात कुछ ठीक नहीं नजर आ रहे। वो अली अहमद की तरफ मुंह करते दाएं बाएं गर्दन हिलाते बोला तो अरसल ने उसकी तरफ कदम बढ़ाए, लेकिन वो पहले ही उड़कर चांदनी के कंधे पर जा बैठा। इसको ले जाओ चांदनी। अरसल ने गुस्से से शेरू को देखा तो वो जैसे रूठ गया। अरसल, क्या हो गया है? वो ना समझ सा मासूम परिंदा है। साइमा बेगम ने उसे टोका तो वो सर झटक गया। वो मासूम था तो पता नहीं चालाक किसे कहते थे। रात के खाने के बाद ईशा की नमाज पढ़ते मर्द हजरात तो मस्जिद की ओर चल दिए थे, जबकि सारी खवातीन घर पर ही नमाज अदा कर रही थी। कशफ मोबाइल में बिजी थी। बोरियत महसूस करके वो ऊपर टेरिस की तरफ बढ़ी। भाभी जान, वो एकदम से उसके सामने आया। चांदनी ने चौंक कर उसे देखा, जबकि उसके भाभी कहने पर शर्म से सुर्ख हुई। आय हाय, लड़की तो शर्मा गई। कोहनी उसे मारते वो शरीर हुआ तो चांदनी ने उसे घूरा। शक्ल देखी है? तुम्हारे भाई की वजह से शर्म आ रही है। अरसल से सीधा तुम्हारा भाई वली तो गिरने वाला हुआ था। ये एक रात में काया कैसे पलट गई? उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाते वो पुरसोच नजरें उस पर गाड़े हुए बोला, ये मेरी बीवी के इर्द गिर्द मच्छर क्यों मंडरा रहे हैं? उसके कान को पकड़कर साइड पर कर दे। वो सवालिया नजरों से उसे घूरने लगा, जबकि उसका मेरी बीवी कहना। चांदनी ने घूर कर उसे देखते रुख मोड़ा। आपकी कड़वी बीवी से खून पीने आए हैं जो ये लोगों का चूसती है। वली ने चांदनी को घूरते अरसल को जवाब दिया। जुबान संभाल कर बात किया करो, वली भाभी है तुम्हारी। अरसल ने उसे घूरते कहा तो वो भाभी लफ्ज पर कड़वा सा मुंह बना गया। सामने खड़ी कशफ महवियत से अरसल को देख रही थी। उसकी आंखों में छाई सुर्खी। क्या वो उसके शौहर से मोहब्बत करती थी? ये सोची उसे मिर्ची लगा गई थी। वली बाजार ले चलो ना मुझे, कुछ सोचकर उसने अरसल से कर वली से कहा, और अरसल ने भी चौंक कर उसे देखा। चांदनी उसे भी तो कह सकती थी वो उसे ले जाता। हाँ हाँ, ले जाने को तैयार हूँ, लेकिन अम्मा से परमिशन तुम लोगी। वो उंगली उठाए बोला तो अरसल ने उसका हाथ नीचे किया। तुम रहो, मैं ले चलता हूँ। चलो चादर ओढ़ कर आओ। वो उसके साथ खड़े होते उसे तंबीह भरी नजरों से देखते कह रहा था, जैसे वार्न कर रहा हो कि तुमने जाना तो मेरे साथ ही है, लेकिन चादर लेकर फौरन बाहर आओ। उसे घुर कर कहते वो बाहर को चल दिया। पीछे वो पांव पटकती चादर लेने भागी, वरना कोई वईद नहीं थी कि वो बंदा उसकी बेइज्जती करवा देता। ठक ठक दरवाजे पर दस्तक हुई तो परों से सर छुपाए बैठी शेरू ने सर निकालकर दरवाजे को घूरा। घर का कोई फर्द होता तो दरवाजा धकेल कर ऊपर आ जाता, क्योंकि छत के दरवाजे की कुंडी नहीं थी, बस उसके आगे ईंट रखी गई थी। कौन है? खुबी से भरपूर लहजे में बारीक सी आवाज गूंजी। वो जानता था कौन होगा। मैं कशफ हूँ, दरवाजे के उस पार खड़ी कशफ ने बताया कि वो कशफ है। कशफ हो तो मैं क्या करूँ? वो जैसे लापरवाह सा बना। परवाह करके भी उसने कौन सा इस कशफ से शादी रचा लेनी थी। दरवाजा खोलो, मुझे ऊपर आना है, वो ऐसा आवाज में बोली, क्योंकि सभी नमाज पढ़ रहे थे। वो नहीं चाहती थी उसकी आवाज से किसी की नमाज में खलल पड़े।
जा, नहीं खोलता क्या करोगी? वो तो जैसे हत्थे से ही उखड़ गया। उसका मुंह खुला। सीरियसली? एक छोटा सा तोता उसकी इंसल्ट कर रहा था। खोलोगे तो तुम्हें चूरी खिलाऊंगी, कश्यप लालच देने वाले लहजे में बोली, मगर सामने से जवाब पाकर वो पैर पटकते नीचे को बढ़ी। लालची कश्यप, हमारा खानदान ईमानदारों का है। वो जैसे फकड़ से बोला। ये सारी बातें वली की पढ़ाई गई थी। बताओ क्या लेना है? शॉपिंग मॉल के सामने गाड़ी रोकते वो उसकी तरफ मुड़ा, जो मुंह फुलाए बैठी थी। मैं तो वैसे ही कह रही थी कि शॉपिंग करनी है। उंगलियां चटखाते वो चोर नजरों से उसे देख रही थी, जो धीमी मुस्कुराहट से उसे देख रहा था। चलो कोई बात नहीं, इसी बहाने हम दोनों अपनी ईद का जोड़ा ले लेते हैं। वो कहकर गाड़ी से उतर चुका था। चांदनी गाड़ी से उतरने लगी कि उसका अपनी तरफ बढ़ाया हाथ देखकर साख्त हुई। आहिस्ता से कपकपाता हाथ उसके हाथ पे रखते वो नीचे उतरी थी। जब तक निकाह का नहीं मालूम था, वो बिल्कुल उसे कजनों जैसा ट्रीट करती थी, लेकिन अब वो दोनों ही निकाह से वाकिफ थे, क्योंकि घर में शादी की शॉपिंग शुरू हो चुकी थी। मुझे ब्लैक कलर बहुत पसंद है। यूँ समझ लो कि मुझे इश्क है ब्लैक कलर से। उसकी तरफ देखते वो आयशा से बोला, तो चांदनी ने ना समझे से उसे देखा। क्या वो उसे काले रंग के सूट में देखना चाहता था? हाँ शायद। वो सरस बात में हिलाती अपने लिए ड्रेसेस देखने लगी। काला रंग भी कोई पहनता है? एमी, मुझे इश्क है। वो अक्सर सफ़ेद रंग के कपड़े खरीदा करती थी। काला कलर वो कभी कभार ही लेती थी, मगर आज उसकी फरमाइश पर उसने मुंह बनाते उसकी एक्टिंग की। बहुत मुश्किल से उसे एक मैक्सी पसंद आई, जो फुल वाइट थी। उस पर सफ़ेद कढ़ाई की गई थी, जबकि उसके ऊपर गोल्डन सितारे जगमगा रहे थे। पाँव को छूती मैक्सी अपने साथ लगाए वो सामने खड़े शीशे में खुद को देख रही थी कि अपने पीछे खड़े अरसल अली को देखकर वो थमी भूरी आंखें इन काली आंखों से उलझी। मुझे काले रंग से इश्क था, मगर आज इस सफेद रंग का दीवाना हो चुका हूँ। उसके करीब आते वो उसके कान के पास झुका, सरगोशी कर रहा था। चांदनी ने सुर्ख होते नजरें झुकाई और मैक्सी को काउंटर पर रखा ताकि सेल्स गर्ल उसे पैक कर दे। मैंने ये लिया है देखो। उसका ध्यान अपने लिए गए ड्रेसेस की तरफ करवाया तो चांदनी की आंखें फैली। व्हाइट कलर का गरारा जिस पर गोल्डन काम किया गया था, वो इस कदर हसीन था कि एक पल तो वो उसकी खूबसूरती में ही खो गई। अच्छा है ना? उसे यूं महवियत से देखते पाकर वो सवाल गो हुआ। चांदनी ने सर इस बात में हिलाया। इस शख्स की पसंद बहुत आला थी। आपकी पसंद तो वाकई काबिल तारीफ है। इस ड्रेस को छूते वो सताइश भरे लहजे में बोली। बिल्कुल चांद। गहरी नजरों से उसे देखते वो बोझल सी सांस भरते काउंटर की तरफ बढ़ा। क्या लाई हो? उसके साथ बैठते कश्यप ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो वो मुस्कुराई। वाओ, ये किसकी पसंद है इतनी प्यारी? गरारे पर हाथ फेरते कश्यप ने पूछा। मेरे शौहर की। उन्होंने ही लेकर दिया है। दिलकश सी मुस्कुराहट से उसने उसके हाथ से वो ड्रेस ली और अलमारी में हैंग करने लगी। तुम्हारी शादी हो गई और तुमने बताया भी नहीं? कौन है वो खुशनसीब? कश्यप ने हैरानी और खुशी के मिले जुले तासरात से कहा। अगर उसे पता होता नाम जानकर उसके तोते उड़ जाएंगे तो वो कभी ना पूछती। अरसल अली। चांदनी ने उसकी तरफ रुख मोड़ दे उसकी हवाइयां उड़ते चेहरे को देखा, जो शायद अभी गिरने वाली थी। बचपन में ही हमारा निकाह हो चुका था, लेकिन अब ताया अब्बा का कहना है कि ईद के अगले दिन निकाह और रुखसती होगी। उसके अगले दिन वलीमा। तुम प्लीज शादी देख कर जाना, ऐसे मुझे अच्छा नहीं लगेगा। उसके हाथ पकड़ते वो बाही बज़ाहिर इल्तजा कर रही थी, लेकिन ये अंदर ही अंदर एक कमीनी सी खुशी हो रही थी कि चलो एक बला तो टलने वाली है। बाकी इस पहली बीवी का इलाज वो खुद कर लेती। अरसल खुश है। वो नम आंखों से उसे देखते सवाल गो हुई तो चांदनी ने जल्दी से इस बात में सर हिलाया। खुश नहीं, वो बहुत खुश है। इसलिए तो ये ड्रेस सिलवाई है कि वलीमे पर मैं यही पहनूं। वो चहकर बोली तो कश्यप ने बमुश्किल मुस्कुराकर उसे देखा। उसके पुरनूर चेहरे पर बला की सुर्खी छाई थी। मैंने एक कॉल करनी है, मैं करके आती हूँ। वो जल्दी से कहते वहां से निकल गई। वो उसे अपने आंसू दिखाकर अफसरदा नहीं करना चाहती थी। वो नहीं चाहती थी उसके दोस्त और अरसल ने दरमियान उसकी वजह से कोई दरार पड़े। मेरा मोबाइल। सीढ़ियां चढ़ते उसने पॉकेट में हाथ डालते मोबाइल निकालना चाहा, मगर मोबाइल होता तो मिलता ना। अभी वो कमरे से मोबाइल लेने वापस जाता कि सिसकी की आवाज पर थमा। ये कौन रो रहा है? चांदनी तो नहीं रो रही। नहीं नहीं, वो तो रुलाने वालों में से है, डाइन। लेकिन ये कौन है? बिना आहट के कदम उठाते वो छत पर पहुंचा। दरवाजे की ओट से ऊपर झांका तो देखा कश्यप इंसारी को रो रही थी। वो फिक्रमंदी से आगे बढ़ा। ये ले, आंसू साफ कर ले। उसकी तरफ रुमाल बढ़ाते वो संजीदगी से बोला तो कश्यप ने बौखलाकर उसे देखा। हरी आंखें सुर्ख रोने से सुर्ख हो रही थी। मुझे नहीं चाहिए। नखवत से सर झटकते वो सामने नजर आते घरों पर नजर टिका गई। वली ने गौर से उसे देखा। पहले दिन उसकी नजरों में अरसल के लिए पसंदगी देख चुका था, मगर वो मोहब्बत नहीं, सिर्फ पसंदगी थी। सिर्फ पसंद करने पर इतने आंसू? वली ने नजरें फेरते सोचा, लेकिन वजह कुछ और थी जिसे जानने का तजस्सुस उसके अंदर पैदा हुआ था। वो कितने दिनों से इस बेचैन रूह को जांचती नजरों से देख रहा था। अगर तुम हिजाब पहनोगी तो महफूज रहोगी, नमाज पढ़ोगी तो पुरसकून रहोगी, रोजा रखोगी तो तुम्हारे अंदर एहसास पैदा होगा। उसे जो समझ आया वो बोलने लगा। अब देखना यह था कि तुक्का ठीक लगता है या नहीं। सब हंसेंगे।
اس کے ہاتھ سے رومال لیتے وہ آنسو صاف کرنے لگی۔ ولی نے مسکرا کر گہری نظر اس کے بکھرے براؤن بالوں پر ڈالی جو ہوا کی وجہ سے لہرا رہے تھے۔ کوئی نہیں ہنستا، یہ تمہارا وہم ہے۔ چندا اور امی لوگ بھی تو پہنتی ہیں حجاب، ہمیں کبھی ہنستے دیکھا تم نے؟ وہ آپ سے سیدھا تم پر آیا تھا۔ تھوڑا وقت دو خود کو، سمجھو تم چاہتی کیا ہو۔ مزید ریسرچ کرنی ہو تو بھابھی سے پوچھ لینا، وہ تمہاری ہر بات کا جواب دیں گی۔ کشف اس کی طرف رخ موڑتے وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ کشف نے ہری آنکھوں سے اسے دیکھا، سرخ و سفید رنگت، بھوری آنکھوں پر مڑی ہوئی پلکیں، مغرور سی ناک اور اناوی لب۔ وہ بہت وجیح مرد تھا۔ اس کے دیکھنے پر وہ ہلکا سا مسکرایا اور وہاں سے چل دیا۔ اسے یہاں آئے ہوئے کئی دن گزر چکے تھے، ان سب نے اس کی مہمان نوازی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ان کا ماننا تھا کہ اگر دشمن بھی چوکھٹ پر آئے تو اسے بھی گلے لگانا چاہیے، کیونکہ مہمان اللہ کی رحمت ہے۔ یہ اوڑھنے سے الجھن نہیں ہوتی تمہیں چندا؟ نہ جانے کتنے دنوں سے وہ اسے اور باقی خواتین کو دوپٹے میں دیکھ رہی تھی۔ وہ جب بھی نماز پڑھتی اس کا دل بے چین ہو جاتا۔ دوپہر میں جب اسے بھوک لگتی تو اس کا دل نہیں ہوتا تھا کھانا کھانے کا۔ وہ سب کے ساتھ افطاری پر ہی کھانا کھایا کرتی تھی، لیکن آج بات ہمت کر کے اس نے چاندنی سے پوچھا تو وہ مسکرا کر نفی میں سر ہلا گئی۔ عام طور پر بھی کرتی ہو دوپٹہ؟ وہ جانے کیا پوچھنا چاہ رہی تھی۔ عجیب سی کیفیت تھی، اتنی کہ اس نے جینز شرٹ کی جگہ اب کھلے ٹراؤزر شرٹ پہنے شروع کر دیے تھے۔ ہاں، شاید اسلام اسے اپنی جانب کھینچ رہا تھا۔ جی عام طور پر بھی لیتی ہوں، ضروری تو نہیں کہ حجاب یا دوپٹہ صرف رمضان میں کرنا چاہیے۔ وہ مسکرا کر اس کے ساتھ صوفے پر آ بیٹھی۔ شاید وہ سمجھ رہی تھی کہ وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ کشف شرمانا کیسا؟ تمہیں کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتی ہو۔ پردے کا مطلب اس کا مقصد کیا ہے؟ اور وہ مجھے بس ایسے ہی جاننا ہے۔ وہ ہچکچا کر ادھر ادھر دیکھتے سوال کر رہی تھی کہ بھرم بھی رہ جائے اور وہ جان بھی لے۔ پردے کا مطلب ڈھانپنا، گھونگھٹ نکالنا اور چھپانا ہے۔ یہ عربی زبان سے ماخوذ ہے، جس کا مطلب ہے کہ کسی کو کسی شے تک رسائی حاصل کرنے سے روکنا۔ قرآن پاک کی سورہ نور کی پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہم نے ایک سورت نازل کی اور اس کے احکامات فرض کر دیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں ہی عورت کو پردے کا حکم دیا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو سورت کی پہلی آیت میں ہی اللہ نے واضح طور پر اپنے احکامات کو فرض کر دینے کا کہا، پھر آگے عورت کے پردے کی بات کی، تو اس سے معلوم ہوا کہ پردہ فرض عبادت ہے۔ کائنات کی ہر قیمتی چیز کو اللہ نے چھپا کر رکھا ہے، جیسے سیپ کے اندر موتی۔ کعبہ کے اوپر موجود غلاف، قرآن پاک جو اللہ کی کتاب ہے، وہ بھی غلاف میں موجود ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی اپنی ذات جو پردوں میں چھپی ہوئی ہے، اسے انسان چاہ کر بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، سورہ الاحزاب آیت 59، اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اپنی ازواج سے اور اپنی بیٹیوں اور مومنین کی عورتوں سے کہ اپنی اوڑھنیاں اپنے اوپر لے لیا کریں، یہ قریب تر ہے اس کے کہ وہ شریف پہچانی جائیں اور انہیں ستایا نہ جائے، اور بے شک اللہ بخشنے والا رحیم ہے۔ قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے 3 عورتوں کو پردہ کرنے کا حکم دیا ہے، نبی کی بیٹیوں، بیویوں اور مومن عورتوں کو۔ اللہ تعالیٰ ہم سے پیار کرتے ہیں، اس لیے ہمیں لوگوں کی بری نظروں سے بچانے کے لیے پردے کا حکم دیا ہے تاکہ ہم تنگ نہ کی جائیں۔ وہ سانس لینے کو رکی، باہر سے چہل پہل کی آواز آ رہی تھی، مطلب کہ سارے مرد حضرات کام سے فارغ ہو کر گھر آ چکے تھے۔ عورت کا لفظ اورھا سے نکلا ہے، جس کا مطلب چھپی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو عزت دی ہے، لیکن ہم خود اپنی عزت نہیں کرتی اور اپنی زینت کو ظاہر کر کے خود کو بے عزت کر رہی ہوتی ہیں۔ وہ کہہ کر ٹھہری اور اس نے کشف کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی، جانے انجانے مگر اسے تکلیف ہوئی تو کیا صرف لڑکیوں کے لیے اسلام میں پردے کا کہتا ہے؟ چندہ اور مرد، وہ نم لہجے میں کہتے کہتے وہ رکی۔ چوکھٹ مخصوص قدموں کی آہٹ سن کر پھر سے گویا ہوئی۔ اسے لگا اس کی ساری پریشانی آج حل کر دے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ نور میں ہی عورتوں کو خبردار کرتے ہوئے انہیں اپنی زینت چند مردوں کے سامنے ظاہر کر سکنے کی اجازت دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اور مومنات سے بھی کہہ دیں کہ اپنی بصارت نظروں کو نیچے کر لیا کریں اور اپنی عصمت شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت زیبائش کی نمائش نہ کریں سوائے اس کے جو اس میں سے ظاہر ہے، اور چاہیے کہ وہ اپنی اوڑھنیاں اپنے سینوں پر لیں اور اپنی زینت و زیبائش کسی پر ظاہر نہ کریں سوائے شوہروں کے یا اپنے باپ کے یا اپنے سسر کے یا اپنے بیٹوں کے یا اپنے سوتیلے بیٹوں کے یا اپنے بھائیوں کے یا اپنے بھتیجوں کے یا اپنے بھانجوں کے یا اپنی جیسی عورتوں کے یا اپنے ملکیت غلاموں کے یا اپنے ایسے تابع فرمان مردوں کے جو عورتوں سے کوئی خواہش نہ رکھتے ہوں، یا ان بچوں سے جنہیں جنسی شعور نہ ہو، اور اپنے پاؤں اس انداز سے نہ ماریں کہ ان کی چھپی ہوئی زینت پہچانی جائے،
اور اے مومنو سب اللہ کے حضور توبہ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ وہ گہری سانس بھرتے دروازے پر کھڑے ارسل کو دیکھتی رخ موڑتی کمرے سے نکل گئی۔ اسے لگا کشف کو کچھ پل اکیلے رہنا چاہیے۔ چاندنی اس کی کلائی کو مضبوط گرفت میں لیتے وہ اپنے کمرے میں اس لیے داخل ہوا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑے میرا ہاتھ۔ اس کے ہاتھ کو پکڑنے پر وہ غصے سے تل ملائی، دروازہ بند کر کے اسے دروازے سے پن کرتے وہ اس کے اوپر جھکا۔ بدتمیزی تو تم کر رہی ہو۔ اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتے وہ اس کی دھڑکنیں بڑھا گیا۔ بھوری آنکھیں حیرت سے بڑی ہوئیں۔ آپ میرے کچھ نہیں لگتے جو آپ سے بدتمیزی کر بیوی ہو تم میری۔ اس کے گلابی چہرے کو دیکھتے وہ اس کے ارد گرد سے ہاتھ ہٹانے پر بیڈ پر جا بیٹھا، جبکہ وہ تو سٹل ہو چکی تھی۔ اس دن میں اپنے دوست سے بات کر رہا تھا، وہی دوست جو ہر اتوار باہر آیا کرتا تھا، تمہیں یاد ہوگا نا؟ وہ سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ چاندنی نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے وہ اس کے ساتھ آن کر بیٹھی۔ میری زندگی کی پہلی اور آخری لڑکی صرف چاندنی ارسل علی ہے۔ اس دن چھت پر میں چاند دیکھنے گیا تھا، مگر وہاں مجھے میرا چاند دکھ گیا۔ اس کے ہاتھوں کو اپنی مضبوط گرفت میں لیتے وہ دھیمے انداز میں بولا تو اس کی سانسیں منتشر ہوئی تھیں۔ کشف وہ میری دوست ہے۔ وہ پریشان تھی کہ اس کی فیملی یہاں نہیں ہے تو وہ کیسے ایڈجسٹ کرے گی، اسی لیے میں نے اسے اپنے گھر مدعو کر لیا۔ اور جیسا تمہارا انداز ہے مجھے لگتا وہ اس زمانہ جاہلیت کو چھوڑ چھاڑ ماڈرن لڑکی بن کر ہی جائے گی۔ اس پر ذرا سا جھکتے وہ اس کی پیشانی پر لب رکھتے اسے مان بخش گیا تھا۔ اگر کوئی بھی مسئلہ ہو تو مجھے آ کر بتا دیا کرو چاند۔ میرا چاند تو ہنستا کھلکھلاتا اچھا لگتا ہے، یہ اداس والی چاندنی نہیں چاہیے مجھے۔ اسے بازو کے گھیرے میں لیتے وہ دلکش مسکراہٹ سے گویا ہوا تو چاندنی نے سکھ کا سانس بھرتے اسے گھورا۔ اگر یہی سب وہ پہلے بتا دیتا تو اس کا اتنا خون نہ جلتا۔ بس کر دیں، آپ کی وجہ سے میرا اتنا خون ضائع ہو گیا، منہ بنا کر کہتی وہ اس سے فاصلے پر ہوتی اسے گھورنے لگی، جبکہ ارسل علی کا دلکش کہکا اس بند کمرے میں گونجا۔ بھابھی جی پکوڑے بنا رہی ہیں، ہائے ہائے۔ رمضان کا تیسرا عشرہ شروع ہو چکا تھا۔ لوگ عبادت میں اس طرح مشغول ہوئے تھے کہ رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ شروع ہوئے پتہ ہی نہیں چلا۔ کچن میں گھستے وہ کڑاہی میں جھانکتے شرارت سے سوچنے لگا۔ اسے ندیدوں کی طرح پکوڑوں کو تکتے دیکھ وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ ولی انسان بنو، تمہیں روزہ ہے، افطار میں کھا لینا۔ وہ اسے چٹکتے بولی تو ولی نے منہ بنایا۔ وہ چھوٹی ہو کر بھی ہمیشہ اسے ٹوکتی رہتی تھی جیسے وہ بڑی ہو اور وہ چھوٹا۔ ارے نہیں، میں تو سوچ رہا تھا یہاں بھائی آ جائے اور تمہاری کلائی پکڑ لے اور تم شرما کر دوپٹہ منہ میں ٹھوستے ہوئے بولو سنیے جی، ہاتھ چھوڑے، پکوڑے جل جائیں گے۔ فل سین میں گھستے وہ چاندنی کا کردار ادا کر رہا تھا۔ اس کی ایکٹنگ دیکھ کچن میں آتی کشف کا کہکا ابل پڑا، جبکہ چاندنی نے اسے گھرنے پر ہی اکتفا کیا۔ اس جنگلی بلے نے پچھلی بار اس کے ہاتھ کو جتنی بے دردی سے پکڑا تھا وہ بھولی نہیں تھی۔ ہائے ظالم حسینہ، کشف نے سائڈ سے پکڑے پھول اسے مارتے ہنستے دیکھ ولی شرم کریں نظریں جھکا گیا۔ ہری آنکھیں اٹھیں، وائٹ ٹراؤزر شرٹ کے ساتھ بلیک بڑا سا دوپٹہ گلے میں لپیٹے وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ بالوں کی لمبی بالوں کی ڈھیلی سی چٹیاں جو کمر پر لہرا رہی تھی۔ ارے کیا ہوا؟ اسے مسلسل اپنی جانب تکتا پا کر وہ چہرے پر آئے بالوں کو کان کے پیچھے کر دے سوال گو ہوئی۔ پکوڑوں کا رخ پلٹتی چاندنی نے ناسمجھی سے سر اٹھا کر پیچھے ان کی طرف دیکھا۔ ولی کو گہری دلچسپ نظروں سے سرخ ہوتی کشف کو تکتے پا کر وہ چونکی۔ دیور جی، ہلکی آنچ کرتے وہ اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بچاتے وہ بازو سینے پر لپیٹ گئی۔ اس کے یوں پکارنے پر ولی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا، پھر کشف کو جو وہاں سے گدھے کے سر پر سنگ کی طرح سے غائب ہو چکی تھی۔ جی بھابھی، ارے ایسا کچھ نہیں ہے، وہ بس چینج ڈریسنگ میں کافی اٹریکٹیو لگ رہی تھی تو اسی لیے۔ اس کی مینی خیز نظروں سے نظریں چراتے وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتے سر ادھر ادھر گھماتے شیرو کو ڈھونڈنے لگا جو اسے اوپر چینی کے ڈبے میں بیٹھا نظر آیا۔ ہائے وہ اس قدر حسین و جمیل لگ رہی تھی، ہائے کہیں وہ تمہاری مرا جمیلہ تو نہیں بن گئی؟ ہاتھوں پر ہاتھ مارتے بظاہر وہ خوشی سے چہک کر پوچھنے لگی، مگر بھوری آنکھیں وہ طنزیہ نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ توبہ بھی توبہ، نہ بھابھی۔ نظریں چراتے وہ کام کا کہتے وہاں سے نکل گیا، جبکہ چاندنی نے شیرو کو اپنے پاس بلایا۔ اسے دال کالی ہونے کے امکانات نظر آ رہے تھے۔ سنو، افطاری میں کچھ ٹائم پڑے ہے، اسے کمرے میں جاتے دیکھ وہ اسے پیچھے سے ہی آواز دیتے روک گیا۔ کشف نے ہچکچا کر اسے دیکھا۔ وہ میری طبیعت کچھ صحیح نہیں ہے، وہ پھیکی سی مسکراہٹ لبوں پر سجاتے گویا ہوئی۔ ولی جو بغور اسے دیکھ رہا تھا دلکشی سے مسکرایا۔ رمضان ہے، جھوٹ سے توبہ کرو لڑکی۔ اس کے عین سامنے آ کر رکتے وہ اب سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ جی میں نے روزہ نہیں رکھا تو وہ انگلیاں چٹکاتے نظریں جھکائے مدھم لہجے میں بولی۔ اس کی آواز اور سرخ چہرے سے اس کی شرمندگی کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ روزہ نہیں رکھا تو کل رکھ لینا، لیکن افطاری کرنے سے ثواب ملتا ہے، آ جاؤ۔ اسے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کرتے وہ آگے چلنے لگا۔ کشف نے کچھ دیر سوچا اور پھر سر چٹکتے اس کے پیچھے بڑھی۔
अभी उसके पीछे सीढ़ियां उतरती कि वो रुक कर उसकी तरफ पलटा। कश्यप ने उसके रुकने पर सवालिया नजरों से उसे देखा। क्या हुआ? वो अभी पूछती कि उसके अमल से साख्त होती। हल्की भूरी आंखें शिद्दत से भीगी। परफेक्ट। अरे रो क्यों रही हो? उसकी गर्दन की पिछली साइड से दुपट्टे को दोनों हाथों से पकड़कर उठाते वो उसके चेहरे सर पर जमा गया। वो खूबसूरत सी मुस्कुराहट लिए उसे देखने लगा, लेकिन उसे रोते देख वो परेशान हुआ। कश्यप ने आंखें मसलते मुस्कुराकर उसे देखा, जो उसके लिए फिक्रमंद हो रहा था। वो उसे क्या बताती कि उसने कश्यप की कितनी बड़ी मुश्किल हल कर दी थी। हाँ, उसे दुपट्टा सर पर ओढ़ना बहुत मुश्किल अमर लग रहा था, जिसे वली ने सेकंड में कर दिया था। वो डाइनिंग टेबल पर पहुंची तो सबकी नजरें खुद पर महसूस करके वो शर्मिंदगी से सर झुका गई। अरे माशाल्लाह, मेरी बेटी तो बहुत प्यारी लग रही है, उसके सर पर शफकत भरा हाथ रखते जमशेद अहमद ने मोहब्बत से कहा तो वो झटके से सर उठाते ही इन्हें देखने लगी, जो सरबराही कुर्सी पर बैठ चुके थे। साइरन बजते ही वो सब दुआ के लिए हाथ उठाते अल्लाह से दुआ गो हुए थे। सबकी देखा देखी वो भी हाथ उठा चुकी थी। खाली हाथों को देखते उसके गुलाबी लब फड़फड़ाए। या अल्लाह, उसके लब हिले, रगो जां में सुकून की लहर दौड़ी तो आंसुओं पर बंद बांधना मुश्किल हो गया। लब काटते वो आंसू आंखों में भरते, चेहरे पर हाथ फिर गई। उसका दिल किया चीख चीख कर रोई। इतने साल उसने गफलत में गुजार दिए थे। ले, चांदनी ने उसके सामने खजूर और पानी रखा तो वो बमुश्किल मुस्कुराकर खजूर उठाती, दांतों से कुतरने लगी। नजरें अफ्तारी के सामान से होती अरसल नली पर गईं, मगर आज उसे इस चेहरे पर जरा भी कशिश महसूस नहीं हुई थी। अम्मा, आप लोग नमाज पढ़े, मैं समेट लेती हूँ। सब मर्द हजरात नमाज के लिए उठकर जा चुके थे। राइमा बेगम ने आगे बढ़कर सामान समेटना चाहा तो चांदनी ने जल्दी से कहा। वो सर हिलाते अंदर बढ़ गई। चांदनी, वो मुझे नमाज अदा करनी है। उंगलियां चटखाते वो जोर नजरों से चांदनी को देखते बोली। वो जो सामान समेट रही थी सर अस्बात में हिलाते किचन की तरफ बढ़ी। कुछ ही सेकंड में वो उसके सामने थी। आ जाओ, कमरे में जाते उसने एक बड़ा सा दुपट्टा उठाए कश्यप को पकड़ाया। कुछ ही देर में वो दोनों वजू करते हुए जाए नमाज बिछाए खड़ी थी। चांदनी ने उसका मजाक उड़ाए बगैर उसे नमाज पढ़ने का तरीका बताते नमाज पढ़ने लगी थी। कश्यप, तुमने ईद की शॉपिंग नहीं की? अरसल ने खाना खाती कश्यप से पूछा तो वो चौंकी। उसे तो याद ही नहीं था कि उसने भी शॉपिंग करनी है। जिंदगी ने उसे इतना उलझा दिया था कि उसे किसी और चीज का ख्याल नहीं रहा था। बस कल इंशाल्लाह चांदनी और आंटी के साथ जाऊंगी शॉपिंग करने। वो हल्की सी मुस्कुराहट से बोली और उसकी नजरें वली की जानिब उठी, जो उसे आंखों ही आंखों में कमरे की तरफ इशारा करते कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। हाँ, और शादी की भी शॉपिंग करनी है, टाइम ही कितना रह गया है। साइमा बेगम ने शादी का हवाला दिया तो चांदनी ने लब भींचे अरसल को देखा, जो दिलकश सी सुर्ख निगाहों में उसे बसाए मुस्कुरा रहा था। अरे वली मियाँ, जो बोलना है ऊंचा बोलो, या यूं इशारों किनायों में बात करने का कोई फायदा नहीं। कब से देखा देखा देखा। शेरू उसके कंधे पे आ बैठा और अपनी जानिब से वो बात हल्की आवाज में बोल रहा था। सब लोगों ने सवालिया नजरों से उसे देखा। वो दोनों हड़बड़ाकर प्लेटों पर झुके। शेरू, गरम गरम चूरी खा लो। मुस्कुराहट होंठों पर रोकते वो शेरू को अपने पीछे आने का इशारा करती किचन की तरफ बढ़ी। ऐसे नहीं करते ना शेरू, तुमने कहा था तुम्हें राज रखने आते हैं। वो उसके सामने छोटी कटोरी में चूरी रखते खफा खफा नजरों से उसे देख रही थी। चानी, तुम्हारे रास मेरे रास मेरी जान, दोनों पर खोलकर काउंटर पर बैठते वो कटोरी से चूरी खाने लगा। उसके चेहरे पर नासमझी के तासरात उभरे। मतलब वो किसी का राज जानता था, लेकिन शीरू वाली और कश्यप का क्या सीन है? वो उंगली दांतों तले दबाए पुरसोच नजरों में अब शेरू पर टिकाए हुए थी, जो अब सर दाएं बाएं हिलाते बस चूरी खाने में मगन था। शेरू, चांदनी ने मौन करती नजरों से उसे देखा तो वो रट्टू तोते की तरह बोलने लगा कि उसने जब सब खाना खाने बैठे थे तो वली किसी चीज का बैग पकड़े कश्यप के कमरे में दाखिल हुआ था। अंदर जाकर देखा तो बेड पर कपड़े पड़े थे। अच्छा, तो वली उसे कमरे में जाने का इशारा कर रहा था। वो दांतों में दबाई गई उंगली को देखते सोचने लगी, जो सुर्ख हो रही थी। वाह, क्या बात इतनी बढ़ गई कि कपड़े तक खरीद लिए गए। और हमारे वाली सरकार तो हमें निकाह में लेकर जैसे भूल गए हैं। भाई कपड़े दिलवाए हैं तो चूड़ियां भी तो चाहिए थी ना। इन्हें मेरा ख्याल कैसे आएगा? इनके पास वो पहली बीवी जो मौजूद है। जलते घोटते वो शेरू के सामने जले दिल के फफोले फोड़ रही थी। शेरू ने बोलना चाहा, लेकिन उसे मौका ही कहाँ दे रही थी। शेरू, बस तुम्हें हमारे पास लाकर ही इस जंगली बिल्ले ने अच्छा, वरना कोई काम जो ढंग का किया हो। शेरू के सर को सहलाते वो मोहब्बत से बोलती नाक चढ़ा गई। पूरा पूरा दिन ऑफिस में होते हैं, रात को तो घर आते हैं, बंदा सलाम दुआ ही कर लेता है, लेकिन नहीं, जान ना निकल जाए अगर मुझसे सलाम कर लें तो। वो नॉन स्टॉप बोलती चली जा रही थी। उसे मालूम था किचन में कोई नहीं आता, लेकिन उसकी ये गलत फहमी भी जल्द दूर होने वाली थी। कटोरी में चूरी और डालते उसके चलते हाथ रुके। नरम गरम सी गहरी सांसें अपनी गर्दन पर महसूस करते वो हलक दर करती, खौफ से आंखें फैला गई। अस्सलाम वालेकुम। दोनों हाथ काउंटर पर रखते वो उसे अपने मजबूत हिसार में कैद कर दे। चेहरा उसकी गर्दन के करीब लाए गंभीर सरगोशी करता उसके होश उड़ा गया। मतलब वो उसकी सारी गोहर अफसानियां समाप्त फरमा चुका था।
وہ فلا شیرو کے بچے بتا نہیں سکتے تھے، اس کے دل کیا کہ اپنا ماتھا پیٹ لے، اب وہ جنگلی بلا نہ جانے اسے کیا کیا سنائے گا۔ بیگم، لگتا ہے آپ کو کم سننے والی عادت پڑ گئی ہے۔ اس کی کان کی لو کو قریب تر لب لے جاتے گرم سانسیں اس کے چہرے کان پر چھوڑے وہ سرگوشی میں گویا ہوا۔ وعلیکم السلام۔ اس کی جان لیوا قربت کا اثر تھا یا اس کی مخاطب کرنے کا انداز کہ وہ کان کی لو تک سرخ پڑی تھی، خوف اور شرم سے اس کی پیشانی ارک آلود ہو رہی تھی، جیسے بار بار ہاتھ سے صاف کرتے وہ گھبراہٹ کا شکار تھی۔ چاند، دھیمے دلکش لہجے میں کہی گئی۔ سرگوشی اس کی دھڑکنیں بڑھا گئی، سانس روکے اس نے لرزتی پلکوں کو اوپر اٹھاتے بھوری سرخ ڈوروں والی آنکھوں کا دیدار کروایا، اس کے سرخ سفید چہرے کو خمار بھری نگاہوں میں بسائے وہ گہری سانس خارج کر گیا۔ آئی ایم سوری۔ اس کا رخ اپنی جانب موڑتے وہ اس کی نازک کلائیاں تھام گیا، بمشکل اس کے سرخ چہرے سے نگاہوں سے ہٹاتے جھکتے اس کی نازک کلائیوں پر نرم گرم سے لب رکھ گئے، جیسے اندیکھے زخموں پر مرہم رکھ گیا۔ ارسل، لرزتی آواز میں اسے پکارتے وہ جیسے اسے اپنے آواز کے سحر میں جکڑ گئی۔ کالی آنکھوں میں اپنا عکس دیکھ وہ لرزتی پلکوں کی چلمن سرخ ہوئے آرزوں پر گرا گئی۔ حکم کرو۔ ارسل کی جان جھک کر شدت سے اس کی تھوڑی پر لب رکھتے وہ اسے خود میں بھیج گیا۔ محبت کا پہلا بوسہ وہ اس کے نرم گرم سے حصار میں قید کھڑی تھی، اس کے پرفیوم کی خوشبو اس کی حواس سلب کر رہی تھی۔ کانپتے ہاتھوں اس کی پشت پر ہاتھ باندھتے وہ سختی سے اسے آنکھیں میچ گئی۔ میری پہلی محبت چاندنی ارسل علی ہے اور میرا آخری عشق۔ اس کے جسم کا ذرا ذرا زیر سماعت تھا، اس کے ٹھہرنے پر اس کے سینے سے سر اٹھائے چاندنی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ میرا چاند، نرم لبوں کو اس کی آنکھوں پر رکھتے وہ گمبھیر مگر دلکش سرگوشی میں گویا ہوا تو چاندنی نے گہری سانس بھرتے شمار سے سرخ ہوتی آنکھوں خمار سے سرخ ہوتی آنکھیں کھولی اور بنا کچھ کہے اس کے سینے میں سر چھپا گئی۔ اس کی ایک نظر وبال جان بنی تھی، اس کے بالوں پر لب رکھتے وہ اسے خود میں بھیج گیا۔ یہ چھوٹی سی نازک لڑکی، اس کا عشق، اس کی زندگی تھی۔ ارے کیا ہوا کشف بیٹا؟ شاپنگ کر کے وہ ساری خواتین ابھی گھر میں داخل ہوئی تھی کہ کشف کو سر پکڑتے دیکھ اس کی طرف بڑھی۔ چندا جاؤ پانی لے آؤ، سائمہ بیگم نے چاندنی سے کہا، لیکن کشف کی آواز پر وہ رکی۔ نہیں، مجھے روزہ ہے، وہ لب کاٹتے چکراتے سر کو تھامتے وہیں صوفے پر لیٹ چکی تھی۔ ماشاءاللہ، آپ نے بتایا نہیں، خیر آپ ریسٹ کریں اور چندا جاؤ یہ سامان اوپر رکھواؤ، رائمہ بیگم نے چاندنی کو اشارہ کرتے کہا تو وہ سر اس بات میں ہلاتے آگے بڑھ کر سامان اٹھانے لگی۔ بھابھی، بچی کتنی پیاری ہے، رائمہ بیگم نے کشف کی بند آنکھوں کو دیکھتے سائمہ بیگم سے کہا تو وہ مسکرائی۔ ہاں بچی تو بہت پیاری ہے ماشاءاللہ، لیکن آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ کشف کو دیکھتے وہ اب رائمہ بیگم کی طرف متوجہ ہوئیں۔ کشف جو بس آنکھیں بند کیے لیٹی تھی، رائمہ بیگم کی بات پر لبوں کو دانت سے کاٹتے ان کی بات سننے لگی۔ آپ ولی کے لیے دیکھ لینا، مجھے تو بچی سے بڑی انسیت ہو گئی ہے، میرا کوئی بیٹا ہوتا تو میں جھٹ پٹ اپنی بہو بنا لینا تھا۔ رائمہ بیگم نے دلی خواہش ظاہر کی تو سائمہ بیگم نے کشف کو دیکھا۔ یہ خیال انہیں کیوں نہ آیا؟ بھابھی، ارسل اور ولی بھی آپ کے ہی بیٹے ہیں اور بچی تو مجھے خود کو بہت پسند ہے، ارسل کے باپ سے بات کرتی ہوں اس بارے میں، پھر کشف کے ماں باپ جو بلا کر بات پکی کر لیں گے۔ سائمہ بیگم نے ناراض نظروں سے رائمہ بیگم کو دیکھا تو وہ ففت سے مسکرا دی۔ آپ ناراض تو نہ ہونا، اور بات پکی کے بجائے نکاح کر لیں گے، پھر جب وہ چاہے تب رخصتی۔ رائمہ بیگم نے مسکرا کر رائے دی تو سائمہ بیگم نے سر اسبات میں ہلایا اور کپڑے دیکھنے لگی۔ شیرو میرا بھائی، میری جان، میرا دل گردہ، کیسے ہو تم؟ میٹھے شاید بھرے لہجے میں اسے پکارتے وہ بہت مشکوک لگا۔ شیرو نے سر کو دائیں بائیں کرتے اسے دیکھا۔ مکھن مت لگاؤ، سیدھی بات پر آؤ۔ تمہاری منظور نظر کشف انصاری کے پاس نہیں جاؤں گا میں، وہ جیسے اس کے آنے کی وجہ جان گیا تھا، اس لیے فوراً سے بولا۔ ولی نے دانت تک اس سے اسے گھورا۔ تیرا تو پاپ بھی جائے گا، تو کیا چیز ہے؟ ولی نے دانت پیستے اسے گھورتے سوچا، اگر جو وہ یہ الفاظ اس کے سامنے کہہ دیتا تو یقیناً شیرو صاحب نے پورے گھر میں اس کی خوب اشتہار لگانے تھے۔ گہری سانس بھرتے وہ کچھ سوچ کر تھما اور ہری آنکھیں چمکی۔ شیرو، اگر تم نے میرا کام کیا تو چاند رات کو میں تمہیں تمہاری شادی تمہارے ہمسفر توتی سے کروا دوں گا۔ توتی پر زیادہ زور دیتے وہ مسکراتے لہجے میں بولا۔ آنکھیں شیرو کے پہلو میں بدلنے پر تھیں جیسے وہ سوچ میں مگن ہو۔ ٹھیک ہے، وہ احسان جتانے والے انداز میں بولا تو ولی نے اسے گھورا۔ ابھی بھی اس کے نخرے ختم نہیں ہو رہے تھے۔ خیر، ضرورت کے وقت تو گدھے کو باپ بنا لیا جاتا ہے، یہ تو پھر بھی طوطا تھا۔ یہ راز کشف تمہارے اور میرے درمیان رہے گا۔ ولی نے جیسے تصدیق چاہی، لیکن اس کی نفی میں سر ہلانے پر اسے گھور کر رہ گیا۔ چاندنی کا راز میرا راز میری جان، ہوا میں اڑتے اس کا صاف صاف مطلب یہی تھا کہ وہ چاندنی کو ضرور بتائے گا۔ اف، وہ پہلے والے واقعے پر بھی اس کے ساتھ ہاتھا پائی کر کے ہی
खैर उसके भाई कब काम आएगा। अच्छा सो सुनो। वो उसके कंधे पर बैठा तो वली ऐसा ऐसा उसे समझाने लगा, जो समझते वो सर दाएं बाएं हिलाते उसे देख रहा था। शेरू, ये तुम्हारी चानी किधर है? आज वो जल्दी ही घर आ गया था। लाउंज में उसके सिवाय सब बैठे थे मगर वो नहीं थी, तो वो शेरू के पास आते पूछने लगा। वो कमरे में बैठी रो रही थी। उसने सुबह का मंजर याद करते कहा, चांदनी सुबह से ही कमरे में बंद थी। उसके रोने का सुनकर वो बेचैन होते उठा। किधर? वली ने शरारती नजरों से उसे देखा तो वो उसे घुरी से नवासे ऊपर चांदनी के कमरे की तरफ बढ़ा। चांदनी, चांद। वो अभी बोलता कि दरवाजा खुला। गुलाबी चेहरा जर्द पड़ रहा था, भूरी आंखों में थकन के आसार वाजे थे। उसकी हालत देख वो एकदम से परेशान हुआ। क्या हुआ है? तबीयत ज्यादा खराब है तो डॉक्टर के पास चलते हैं। उसके कमरे में दाखिल होकर दरवाजा बंद करते वो उसके पास आया, जो उसके साथ लगती फिर से रोना शुरू हो चुकी थी। हे चांदनी, मेरी जान, क्या हुआ? बताओगी नहीं तो दवा कैसे दूंगा? उसे रोते देख वो बेबसी से गहरी सांस भरकर रह गया। रोते रोते उसकी हिचकी बन गई। उसके बाजू में मुंह छुपाए वो अब हिचकियां लेते सूसू कर रही थी। रोजे में रोते नहीं है। उसका चेहरा सामने करते वो उसके आंसू साफ करते गोया हुआ। तो चांदनी ने हल्की सी मुस्कुराहट से उसे देखा। रोजा नहीं है। वो सवालिया नजरों से उसे देख रहा था। उसे शायद अब अंदाजा हो रहा था कि वो ऐसे एक्ट क्यों कर रही थी। ताई माँ ने बताया था कि वो सुबह से चिड़चिड़ी हुई फिर रही थी, बात पर रोने रोने लगती है। वेट करो। उसने मोबाइल उठाकर किसी को मैसेज करते मोबाइल पॉकेट में डाला और उसे देखने लगा, जो रोती हुई सुर्ख आंखों से उसे देख रही थी। अच्छा लेटो, तबीयत मजीद ना बिगड़ जाए। उसे बेड पर लेटने का इशारा करते वो कंबल उसके ऊपर दे गया। दरवाजा नॉक होने पर दरवाजे तक जाते वो वली से कुछ बात करते दरवाजा बंद कर गया। मीठा खाने से मूड अच्छा होता है। वहां से चॉकलेट, कैंडीज और लेस से भरी बास्केट उसके टेबल पर रखी। लोग बास्केट में फ्रूट्स लाते थे, लेकिन उसका भाई बास्केट में चीज लाता था। थैंक्स। आसुदा मुस्कुराहट से उसके शुक्रिया करते वो दर्द की शिद्दत से फटते सर पर हाथ रख गई। बस हुक्म किया करो मेरी जान। उसके पास बेड पर बैठकर वो उसके सर दबाने लगा तो वो चौंक कर सुर्ख होती आंखें खोले उसे देखने लगी, जो उसकी आंखों पर हाथ रखते उसे वापस सोने का कह चुका था। असर की नमाज के बाद वो सुस्त कदमों से सीढ़ियां चढ़ते ऊपर जा रही थी। दरवाजा धकेलते वो उसने खुली हवा में सांस ली, जिसमें तरोताजगी पैदा हुई। काली ट्राउजर शर्ट में ब्लैक ही दुपट्टे से एक तरफ किए वो पहले वाली कश्यप से बहुत मुख्तलिफ लग रही थी। शेरू उसके पीछे उड़ता हुआ आया था। कश्यप उसके कंधे पर बैठते वो उसके गाल के साथ सर सहलाने लगा। ये उसका प्यार करने का तरीका था। जी। वो वहीं बड़ी कुर्सी पर बैठते मुस्कुराई। पहली बार वो शेरू को इस कदर हसीन लग रही थी कि वो उससे प्यार करने लगा था। तुम बहुत हसीन हो, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। मुझसे शादी करोगी? सर झुकाकर वो बारीक सी आवाज में मोहब्बत समेटे बोला। रटा रटाया सबक था जो वो वली के कहने पर उसे हो रहा था। ये किसने कहा आपसे? वो धड़कते दिल से पूछने लगी। वली का तसव्वुर करते ही उसके लब शर्मीली सी मुस्कुराहट में फैले। पहली वाली कशिफ होती तो धड़ल्ले से उसे हाँ कह देती। वली मियाँ ने उसके ऊपर गोल गोल घूमते वो बोला, और छत पर वली को अपनी जाने बढ़ते देख हवा में उड़ता चला गया। मजीद रुकता तो वो सांप उसे डसने पर आ जाता। ओह, अगर तुम्हें कुछ कहना था। वो बोल रही थी, उसकी बात पर सुर्खोती नजरें झुका गई। मुझसे निकाह करेंगी आप? यकीन करें, आपको कभी किसी चीज की तकलीफ नहीं होने दूंगा। उसके पास आकर हरी आंखों में मोहब्बत की चमक लिए वो एक जज्ब के आलम में बोला, मेरे माँ बाबा, वो आप अपनी बात करें, उनको हम देख लेंगे, मेरा मतलब राजी कर लेंगे। कश्यप के घुरने पर वो सीधा होते बोला तो वो सरस बात में हिलाती वहां से नीचे को भागी। कुछ याद आते वो एकदम उठी, बुखार से टूटते बदन को नजरअंदाज करते वो खिड़की में जाकर आसमां देखने लगी। सुर्ख और माल्टे रंग के आसमां में कहीं कहीं सुरमई रंग बिखेरते आसमां को स्याह करने लगा, लेकिन उसे तो चांद को देखने की गर्ज थी। खिड़की में थोड़ा आगे होती वो आसमां पर नजरें घुमाने लगी, मगर कहीं चांद को ना पाकर अफसरदा होती। वापस जाने लगी मगर एकदम से उसकी नजर दाएं जानिब उठी। पतली सी शक्ल में चांद जगमगा रहा था कि दरवाजा खुलकर बंद होने की आवाज पर वो मुड़ी। चांद मुबारक उसके पास आते वो उसे सरता पैर गहरी मखमूर तपिश देती निगाहों में बसाए बोला। उसकी यूं देखने पर वो सुर्ख होती मुड़ी और उसके गिर्द मजबूत बाजू फैले तो वो आंखें फैलाए नासमझी से इन्हें देखने लगी कि एकदम बाजू का घिराव तंग होता महसूस करके वो शर्म से सिमटी। चांद देखा आपने? मेरे साथ देख लेते। और कुछ न सूझा तो वो खुफली से बोली। अरसर ने लब दबाई, उसे चेहरा झुकाकर उसके बालों को देखा। अभी देख लेते हैं। उसका हाथ पकड़कर वॉल मिरर के सामने उसके पेट पर हाथ बांधते वो उसके कंधे पर थोड़ी टिका गया। तपस्दा सांसें उसकी कान और गर्दन को सुर्ख कर रही थी। लेकिन लोग चांद को महबूब बनाते हैं, हमने महबूब को चांद बना रखा है। उसे खुद में भींचते वो दिलसोज लहजे में बोला। आंखें इस वक्त सुर्ख हो रही थी। महबूब का मजा था जो सर चढ़कर बोल रहा था। चांदनी सर धड़कते दिल से नजरें उठाए उसे देख रही थी, जो उसके बालों में चेहरा छुपाए आंखें मूंदे हुए था। वो खूबसूरत था तो वो भी हसीन थी। इन दोनों की जोड़ी चांद सूरज से थी। उसे यूं पुरसुकून देख वो दिलकशी से मुस्कुराई। अचानक उसकी आंखें खोलने पर वो हड़बड़ा कर चेहरा झुका गई। तो कैसा लगा चांद? दांत लबों
से लगाए उसका दिल किया कि अपना माथा पीट ले, क्या जरूरत थी उसे पूछने की, लेकिन जल्दबाजी में अब तीर कमान से निकल चुका था। चांद तो खूबसूरत और हसीन है, लेकिन चांद भी सिर्फ मेरा। उसका रुख अपनी जानिब करते वो शिद्दत से उसकी थोड़ी पर झुका, नरम सा आंच देता लम्स। वो शर्म से सुर्ख हुई, धड़कने कानों में गूंजती महसूस हुई। तबीयत कैसी है अब मेरी शहजादी की? उसे लिए बेड पर बैठते वो उसे सवालिया नजरों से देखने लगा। बुखार तो फील नहीं हो रहा था? मैं ठीक हूँ अरसल, वो मुस्कुराई। सुबह से अब वो काफी बेहतर महसूस कर रही थी। चलो उठो, कोई चेंज करो। वैसे तो कशफ के घर वाले आए हैं, लेकिन हमने बाजार जाना है। अलमारी से रेड कलर की शलवार कमीज के साथ गोल्डन दुपट्टा निकालकर उसे थमाते उजलत में बोला, अरे उठो भी, उसे मुंह बनाकर बैठे देख। वो उसे वॉश में धकेलते कपड़े पकड़वा गया। चांदनी ने उसे घूरा जंगली बिल्ला ऊंची आवाज में कहते वो उठा करके दरवाजा बंद कर गई। उसकी सुर्खियां देख वो कहका लगा उठा, अस्सलाम वालेकुम। निखरी निखरी सी वो गीले बालों की पुष्ट पर छोड़े अंसारी साहब और उनके घर वालों से मिली, जो कि 4 लोगों पर मुनहसर थे। मिसेस अंसारी और उनके 2 बेटे। वालेकुम अस्सलाम, ये आपकी बेटी है? उसका गैर मामूली हुस्न देखकर उनकी आंखें चमकी। अरसल ने बमुश्किल मुस्कुराकर उन्हें देखा। जी, इनकी बेटी है और मेरी बहू प्लस बेटी। जमाना शनास साइमा बेगम ने चांदनी को अपने पहलू में बिठाया तो मिसेस अंसारी ने सर इस बात में हिलाया, मगर उनकी आंखों की चमक मान पड़ गई थी। अम्मी, हम लोग मार्केट तक हो आए। माँ से प्यार लेते वो मुस्कुराकर चांदनी का हाथ पकड़ते वहां से निकलता चला गया। कशफ के भाई तालिब की नजरों का जाविया चांदनी की तरफ देख वो जब्त से भेजते हुए जल्द अज जल्द उसे वहां से ले जाना चाहता था। काम करवाने पर आगे पीछे दुम हिलाने लगता है। अब जब वादा पूरा करने की बात आई तो मियाँ साहब गायब हो चुके हैं। जल कुकड़े कहीं के, सोचते वो वली को रह रहकर गालियों से नवाज रहा था। क्या मैं कमारा रह जाऊंगा? उसे जैसे रोना आया कि अपने पीछे किसी को महसूस कर पलटा। हेलो, उड़कर उसके पास आकर बैठती वो हूबहू बहू उसके जैसी ऑस्ट्रेलियन तूती। शेरू की आंखें फैली। क्या बोली समझ नहीं आया, दोबारा बोलो। उसकी बारीक सी आवाज सुनने में कितनी प्यारी थी। हाय, इसका दिल उस पर फिदा हुआ। टीना, हमारे शेरू को इंग्लिश नहीं आती, तुम उर्दू से गुजारा कर लो। वली जाने कहाँ से एकदम टपका तो शेरू झट से उड़ता उसके कंधे पर बैठते गाल से सर सहलाने लगा। हाय, बस करो मेरा दिल गुर्दा, सुबह तेरा भी निकाह होगा। तू सुबह तक नो चीटिंग जस्ट नो टचिंग जस्ट चीटिंग। उसे प्यार से सहलाते वो लास्ट पर वार्न करना ना भूला। इनका निकाह ईद के बाद था तो शेरू की शादी पहले नामुमकिन। कुकड़े चल चल मर जाए। वापस से टीना के पास बैठते वो उसे घूर कर बोला तो वली ने हूं करते नीचे को बढ़ा। तुम्हारा नाम क्या है? उसके साथ होते वो पूछने लगा तो टीना ने अपनी नशीली आंखों से उसे देखा। टीना खान। और तुम? उसने नखरे से चोंच चढ़ाए कहा। तो शेरू ने कुछ देर सोचा और फिर बोला, माई सेल्फ शेरू अरसल अली। और यूं अरसल अली को इल्म ही नहीं था कि उसकी एक अदा पर परिंदा भी पैदा हो चुकी है। खैर, अल्लाह मालिक है। आसमां पर फैलता नीला रंग हर तरफ खुशियों की सौगात ला रहा था। पूरी हवेली में एक खिलखिलाती हंसी गूंज रही थी। पायल की छन छन हर तरफ गूंज रही थी। व्हाइट पाउंड को फ्रॉक पहने, गोल्डन काम किया हुआ था पहने, वो भागकर सीढ़ियां चढ़ती। दुपट्टा फंसने पर एकदम रुकी। पीछे मुड़कर देखा तो ब्राउन सिल्की बाल हवा के बाइस उड़ते उसके मुंह पर आए। उसे अपनी जानिब आता देख वो दुपट्टा वहीं छोड़े ऊपर को भागी। सुर्ख सफेद पांव सीढ़ियों पर पड़ते इस कदर हसीन लग रहे थे कि सफेद शलवार कमीज में मलबूस वो खूबरू सा शख्स थमा। दिल पर हाथ रखते वो उससे नाजुक हसीना को देख रहा था जो उससे बत्ती बचाती ऊपर भाग रही थी। चांदनी उसके पीछे आते इर्द गिर्द नजर घुमाते उसने बेकरार लहजे में उसे पुकारा, मगर वहां हर तरफ सुकूत छाया हुआ था। मगर हवाओं में बिखरी इस नाजुक वजूद की मदहोश कुन खुशबू उसे पागल कर रही थी। भाऊ, बिना आहट के कदम जमीन पर रखते वो ऐन उसके पीछे उसके कान के पास मुंह करके बोली और भागने लगी। इससे पहले वो वहां से भागती वो उसे अपने मजबूत पांवों की गिरफ्त में लेते ऊपर को उठाते घूमने लगा। एक चीख के साथ वो उसे चिपटी, काजल से लबरेज आंखें मीच गई। मेरी बिल्ली, मुझे ही म्याऊं। कंधे तक आते उसके नाजुक वजूद की खुशबू सांसों में जज्ब करते वो और उसे नीचे करते देखने लगा। जब आंखें नीचे उसके सफेद कुर्ते को मेहंदी लगे नाजुक हाथों से दबोचे कांप रही थी। अरे क्या हुआ बेगम? उसके चेहरे पर आए बालों को फूंक मारकर साइड पर करते वो उसका दिल बुरी तरह धड़का गया। ईद नहीं मिलोगी। वो घबराकर दूर होने लगी तो वो उसके कमर के गिर्द हिसार बनाते उसे वापस से सीने में भेज गया। चेहरा उसके बालों में छुपाते वो उसकी जानलेवा खुशबू इनहेल करने लगा था। अरसल उसके गिर्द नाजुक सा हिसार बांधते वो गर्दन पीछे की तरफ करते उसे देखने लगी जो मखमूर आंच देती सुर्ख आंखों से उसे घूर रहा था। उसका दूर जाना कहाँ बर्दाश्त था अब। मुझसे बात मत किया करो। चांद झटकते उसे अपनी जानिब खींचते वो उसकी पेशानी पर दहकते लब रख गया। उसके सर्द लहजे पर उसका दिल शिद्दत से धड़कते सुस्त पड़ा। जंदा, रायमा बेगम की आवाज पर वो हड़बड़ाई, मगर वो तो वैसे ही उसे खुद से लगाए महसूस कर रहा था। चांदनी ने खुद से फैली भूरी आंखों से उसे देखा जो मोहब्बत पाश नजरों से उसे देख रहा था। अपनी गिरफ्त हल्की कर गया।
میری عیدی اس کے حساب سے نکلتے وہ جانے لگی، مگر کچھ یاد آنے پر رکی اور مڑ کر اس کے سامنے ہاتھ پھیلایا۔ ارسل جو اس کی حرکت پر نظر ٹکائے کھڑا تھا، اس کا یوں عیدی مانگنا اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھیر گیا۔ شوہر سے چاہیے یا کزن سے؟ اس کی ہتھیلی پر لب رکھتے پوچھنے لگا تو چاندنی نے شرم سے سرخ پڑتے اسے گھورا۔ دونوں سے، ناک چڑھا کر کہتی وہ جلدی سے بولی۔ ارسل نے نفی میں سر ہلاتے اس کے ہاتھ پر 5,000 والے 6 نوٹ رکھے تو وہ مسکرائی۔ عید مبارک۔ مٹھی بند کرتے لب دبائے، وہ اس کے قریب جا کر پاؤں پر پاؤں رکھتے اس کے مضبوط کندھوں پر گرفت جمائے اوپر ہوتی، اس کی بیئرڈ والے گال پر سرخ لب رکھتے اسے ساخت کرتے وہاں سے بھاگی۔ ہم نشیں او ہم نشیں، چھو لے میرے دل کی زمیں، اس دل ناداں کا اب ہم سفر کوئی نہیں۔ مدھم سی آواز میں گنگناتی وہ آئینے میں دیکھتے کالی آنکھوں کو کاجل سے سجانے لگی۔ سرخ لب جو پہلے ہی قیامت خیز تھے، ان پر لپسٹک لگائے وہ جان لیوا بنا چکی تھی۔ چھوٹی سی ناک میں پہنی لونگ جس پر ایک چھوٹا سا ہیرا جڑا تھا، اس کے خوبصورت حسن کو بلا کا مزید پرکشش بنا چکا تھا۔ نازک سے گلابی پاؤں کو ٹیبل پر رکھتے وہ اس میں پائل پہنتے بلیک کلر کے خصے میں مقید کرتی کھڑی ہوئی، دوپٹہ اٹھاتے کندھوں پر پھیلایا، پلکوں کی جھالر اٹھا کر شیشے میں نظر آتے اپنے عکس کو دیکھا تو مبہوت رہ گئی۔ کالی شلوار قمیض جس کے بارڈر پر گولڈن تاروں سے کام کیا گیا تھا، کانوں میں بڑے بڑے آویزے جو اس کی بیوٹی بون کو چھو رہے تھے، اور کندھوں پر پھیلا دوپٹہ جو اس کے گلے میں پہنی نازک سی چین کو بہت دلکش بنا رہا تھا۔ ہاتھوں میں کانچ کی چوڑیاں پہنے ولی کے دل کی دنیا کو تہہ بالا کرنے کے لیے وہ فل تیار کھڑی تھی۔ ہے کشف، گو ولی آپ کو بلا رہے ہیں، ٹینا کھڑکی پر آ کر بیٹھتے بولی، مگر اسے تیار دیکھ وہ اڑ کر اس کے ارد گرد گھومنے لگی۔ اف، قیامت خیز حسن ہے تمہارا۔ ستائش بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے اس کے کندھے پر آ بیٹھی، جبکہ اس کے یوں تعریف کرنے پر وہ سرتا پیر سرخ ہوئی۔ کمرے سے نکلتے وہ سب بڑوں کو عید ملتے کارنر پر بیٹھے ولی کی جانب بڑھی جو اسے ہی کب سے دیکھے جا رہا تھا۔ اللہ، دل پر ہاتھ رکھتے وہ گرنے والے انداز میں صوفے پر سر رکھتے اسے دیکھنے لگا، جو اس کے اس ریئیکشن پر لب دبائے مسکراہٹ دبا گئی۔ ولی عیدی نہیں دیں گے؟ اس کے لائے گئے جوڑے میں ملبوس وہ اسی سے عید مانگ رہی تھی، اور ولی نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے دل نشیں انداز میں اسے دیکھتے آنکھ ونک کی تو وہ سٹ پٹاتی سب کو دیکھنے لگی، مگر وہ سبھی باتوں میں مصروف تھے۔ وہ اسے گھر کر رہ گئی، بیٹھے کچھ سنے تو سنائیں، عید ملے پھر عید بھی دیں گے۔ دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھتے وہ مدھم لہجے میں شرارت نچاتی آنکھوں سے بولا، سنیں آپ مجھے عیدی نہیں دیں گے؟ اس کے پاس ذرا فاصلے پر بیٹھتے وہ آنکھیں پٹ پٹاتے معصومیت سے سوال گو ہوئی۔ اس کا یہ معصومیت بھرا انداز اسے بری طرح گھائل کر چکا تھا۔ ہائے، اس طرح مانگو تو میں جان بھی دے دوں، یہ عیدی کیا چیز ہے؟ گھائل کرتی نگاہوں سے اسے دیکھتے وہ دل فریب لہجے میں بولا، اور پاکٹ سے پیسے نکالتے اسے تھمائے۔ شکریہ۔ بنا پیسے دیکھے وہ مسکرا کر شکریہ کرتے اوپر کو کچن کی طرف بڑھی، پیچھے وہ بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ وائٹ کالی فراک ٹائپ کا چھوٹا سا کپڑا جس کے گلے پر پیاری سی کڑھائی کی ہوئی تھی، جو اسپیشل جوڑا چاندنی نے شیرو کے لیے بنایا تھا، اور ریڈ فراک جس کے جگہ جگہ لگائے گئے تھے نگ، اور ٹینا نے اس کے ساتھ دونوں پنجوں کے اوپر چوڑیاں پہنی ہوئی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ٹینا تم کتنی بیوٹیفل لگ رہی ہو۔ ٹینا کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے شیرو نے سر جھکایا۔ ہاں بھائی، ہمارے شیرو کو شرم بھی آتی تھی۔ واٹ؟ بیوٹیفل نہیں، بیوٹیفل ہوتا ہے۔ ٹینا نے ناک چڑھائے اسے گھورا تو شیرو نے سر اٹھاتے اسے دیکھا۔ وہی دفع کرو بیوٹیفل کو، تم بہت حسین ہو، مجھ سے شادی کرو گی؟ اسے خوش دیکھ کر وہ موقع پر چوکا مار چکا تھا، اور ٹینا نے شرما کر اسے دیکھا اور سر ہلاتے رخ موڑ گئی۔ ٹینا، میں تم سے اور کچھ نہیں، بس اتنا چاہوں گا کہ تم اپنی ساس چاندنی اور سسر ارسل کی دل سے عزت کرو، وہ اس کے ساتھ لگتے بولا تو ٹینا نے سر اس کے سر سے سہلایا۔ 2 دن بعد ولی جاؤ بھی پھول لے آؤ، رخصتی کا ٹائم ہو چکا تھا۔ کشف اور چاندنی کے ساتھ ولی اور ارسل بیٹھے بہت خوبصورت لگ رہے تھے کہ رائمہ بیگم نے ولی کو اٹھایا تو وہ بوکھلا گیا۔ تائمہ، آج تو میری شادی ہے، کسی اور کو دیکھ لیں کام کے لیے، میری بیوی کیا سوچے گی؟ کشف کو چور نظروں سے دیکھتے وہ التجائی انداز میں کہتے۔ بے بسی سے رائمہ بیگم کو دیکھا تو وہ مسکرائیں۔ میرا بچہ، بیوی تو ہے ہی، یہی کب تک ڈرامے کرو گے؟ چلو پھول لے کے آؤ۔ اسے وہاں سے زبردستی بھیجتے وہ کشف کی رخصتی کرواتے وہاں سے لے جا چکی تھی۔ ارے کشف کدھر ہے؟ پھول کا شاپر لے کر آتے وہ اسٹیج پر آیا، مگر کشف کو نہ دیکھ کر اس کی آنکھیں کھلی، وہ تو اپنے ماں باپ کے ساتھ گئی۔ سائمہ بیگم وہاں آئی، ولی تو جیسے رونے والا ہو چکا تھا، آنکھوں میں نمی چھلکی۔ ماما، آپ اسے ایسے کیسے جانے دے سکتی ہیں؟ آنکھیں صاف کرتے وہ چابی لیتے باہر جانے لگا۔ ہاں، وہ اس کو واپس لے آئے گا، وہ لڑکی اس کی تھی، اس کی بیوی، اس کی جان۔ ارے روم میں جاؤ، وہیں ہے۔ میسج کی ٹون سنتے اس نے اجلت میں میسج کھولا، مگر میسج پڑھتے ہی رگو جاں میں سکون اترتا محسوس ہوا۔ تھینکس کا میسج افلاطون کے نام پر سینڈ کرتے وہ وہاں سے سیدھا سیڑھیاں چڑھتے اوپر کو پہنچا۔ اس کی بے قراری پر سبھی بڑے مسکراہٹ دبا گئے۔
کیا تم مجھے بتا نہیں سکتی تھی کہ تم یہاں آ رہی ہو؟ پتا میں کتنا پریشان۔ دروازہ کھولتے وہ بولنے لگا کہ اسے دیکھتے اسٹل ہوا، آنکھیں اس کی گولڈن لہنگے میں ملبوس نازک سی حسین دوشیزہ پر ٹکی تھیں۔ تمہیں نہیں تو کس کو آزمائیں گے؟ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتے اس نے لینس لگی آنکھوں سے اسے دیکھا، مگر اسے یوں محویت سے خود کو تکتا پا کر کان کی لوؤں تک سرخ پڑی۔ دیکھو، یوں مت دیکھو، مجھے شرم آتی ہے۔ اس کے پاس آ کر اس کے چہرے کے سامنے کھڑے ہوتے وہ سرخ چہرے سے بولی تو ولی نے اسے گھورا۔ اچھا، اور تم جو نیچے سے اوپر رینگتی ہوئی آئی ہو، اور اس کا کیا؟ اس کے رینگتے ہوئے سن کر کشف کا منہ کھلا۔ مطلب کیا وہ ناگن تھی؟ تم مجھے ناگن کہہ رہے ہو ٹڈے؟ اسے گھرتی وہ دبا دبا سا چیخی تو ولی نے صدمے سے اسے دیکھا۔ کیا کہا تم نے؟ چھپکلی جیسی منہ والی، تم نے مجھے ولی کو ٹڈا کہا؟ تم ٹڈی، تمہارے بچے ٹڈے، ولی نے اسے گھرتے سنایا تو کشف نے مسخرانہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اور بچوں کے ابا بھی ٹڈے؟ چوہا، ناک چڑھا کر کہتے وہ جلدی سے واش روم میں بند ہوئی، جبکہ ولی تو ابھی تک سوچ میں مگن تھا۔ اگر میں چوہا ہوتا تو کیسا لگتا، اور کہاں رہتا؟ گٹر میں؟ آخ تھو، تم مسنی نکلو باہر، آج تم سے حساب کتاب کلیئر کرتا ہوں۔ چوہیا جیسا تو تمہارا قد ہے، آئی بڑی۔ دروازے سے باہر سے ہی ہانک لگاتے وہ اسے آگ لگا گیا۔ اور پھر کیا ہونا تھا؟ جنگ عظیم شروع ہو چکی تھی جو اب لائف ٹائم تک چلنے والی تھی۔ ارسل علی کے کمرے میں براجمان وہ خوبصورت سی دوشیزہ سر جھکائے کانپ رہی تھی۔ اس کا روم روم گھبراہٹ کے باعث لرز رہا تھا۔ بھوری آنکھیں سرخ جالی دار دوپٹے سے باہر کو جھانکتے، مگر ہر طرف سکوت دیکھ وہ اداس سی ہوتی جھکی کہ عین اسی وقت وہ کمرے میں داخل ہوا تو چاندنی نے آنکھیں میچیں۔ السلام علیکم۔ اس کے پاس بیڈ پر بیٹھتے وہ دلکش کالی آنکھوں سے اسے نہار رہا تھا۔ اس کی تپش دیتی نگاہوں کو خود پر محسوس کر وہ جی جان سے کانپتی۔ سر ہلا کر مدھم لہجے میں جواب دیا گیا۔ کیا حال ہے بیگم؟ ہلکے پھلکے انداز میں سوال کرتے اس کی گھبراہٹ کو کم کرنا چاہا جو کارآمد ثابت ہوا۔ ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ مدھم لہجہ۔ ارسل نے غور سے اسے دیکھا۔ واقعی چاندنی تھی یا اس کے ساتھ بھی پرینک ہو رہا تھا؟ مگر چاندنی کو ہی دیکھ اس نے سکھ کا سانس لیا۔ گھٹنا موڑ کر بیڈ پر رکھتے ان کے بیچ حائل اس گھونگھٹ کو پکڑتے اجازت طلب نظریں بھوری آنکھوں میں دیکھا تو وہ اشاروں میں اجازت دیتے جھکی گھونگھٹ اٹھاتے وہ ساخت سا اسے دیکھنے لگا۔ بے شک وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ وہ اس کے دو آتشہ روپ کو نظروں ہی نظروں میں سراہتے لب دبا گیا۔ کالی آنکھیں شرارت سے چمکی۔ چہرہ تو پہچان میں نہیں آ رہا تھا۔ کون سی برانڈ کا آٹا لگایا ہے بیگم؟ وہ جو اپنی تعریف سننے کی خواہش مند تھی، اس کی سنجیدگی سے بھرپور آواز پر اس کی جھکی آنکھیں حیرت سے اس کی جانب اٹھیں۔ اسے شرارت بھری مسکراہٹ دیکھ کر حیرت کی جگہ غصے نے لے لی۔ سرخ چہرے سمیت اس نے تکیا اٹھا کر اسے دے مارا۔ ارسل بچاؤ کرتے پہلے ہی بیڈ سے اتر چکا تھا۔ کہکا لگاتے وہ اسے غصے سے جنگلی شیرنی بنے دیکھ رہا تھا۔ تمہیں میں جان سے مار دوں گی۔ لہنگے کو پکڑ کر اوپر اٹھاتے وہ بیڈ سے اترتے دبی آواز میں چیخی جو کہکا لگاتے ہنس رہا تھا۔ مسکراہٹ دبائے اسے دیکھنے لگا۔ سرخ لہنگے میں لائٹ سے میک اپ نے اس کے حسن کو مزید قیامت خیز بنا دیا تھا۔ اوپر سے جان لیوا اس کی بھوری غصے سے گھڑتی آنکھیں، اف وہ تو گھائل ہو چکا تھا۔ میری جان تو لے ہی چکی ہو، بچی کچی سانسیں باقی ہیں، یہ بھی حاضر ہے، چاہو تو لے سکتی ہو۔ سینے پر ہاتھ رکھ کر مسکراتا تھوڑا سا جھکا اور وہ اس کے غصے کو ہوا کر گیا۔ آپ نے کہا میں پیاری نہیں لگ رہی، وہ منہ بناتے بولی تو ارسل نے نفی میں سر ہلایا۔ مطلب لڑکیوں کو بس اپنی تعریف ہی سننی ہوتی ہے، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ آپ تو میری زندگی ہیں اور زندگی سب کو حسین لگتی ہے۔ اس کے قریب آتے وہ اس کے اوپر جھکتے اس کی پیشانی پر شدت بھرا لمس چھوڑتے پیچھے ہوا۔ شکریہ میری زندگی میں آ کر اسے اتنا خوبصورت بنانے کے لیے۔ اس کے چہرے کو ہاتھوں میں بھرتے وہ انگوٹھے سے اس کے سرخ گال سہلاتے بولا۔ چاندنی کا چہرہ تو بھاپ چھوڑنے لگا تھا۔ بچپن سے لے کر اب تک میری زندگی میں سب سے اہم وجود ایک ہی رہا ہے اور وہ وجود چاندنی ارسل علی ہے۔ تمہارا نام میرے نام کے ساتھ سن مجھے کتنا سکون مل رہا ہے، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے۔ اس کے گال پر دہکتے لب رکھتے وہ سرخ مخمور نظروں سے اس کی جھکی آنکھوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی جھکی نظریں شرم سے سرخ پڑتے چہرے پر جھکتے اسے خود میں گم کر رہا تھا۔ اسے اپنی محبت بھری گرفت میں لیتے وہ دنیا جہاں سے بیگانہ ہو چکا تھا۔ ٹینا خان ولد خان صاحب آپ کا نکاح شیرو ارسل ولد ارسل علی کے ساتھ سکہ رائج الوقت طے کیا جاتا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ چھوٹا سا پردہ ان دونوں کے درمیان حائل کیے ولی نے دوسری طرف جالی دار گھونگھٹ اوڑھ کر سر دائیں بائیں کرتی ٹینا کو دیکھا جو بمشکل ایک جگہ ٹک کر بیٹھی تھی۔ نکاح خواہ ان کا نکاح کروانے کو تیار نہ تھا، اسی لیے ولی خود ہی ان کا نکاح پڑھوا رہا تھا۔ اس کا ماننا تھا دونوں نامحرم ہیں، ان کا نکاح ہوگا تو ہی ان کو ساتھ رہنے کی اجازت ہوگی۔ قبول ہے؟ سر جھکا کر وہ شرماتی ہوئی بولی۔ باریک سی آواز شیرو کو اندر تک سرشار کر گئی تھی۔ دونوں پر پھیلاتے وہ اب باقاعدہ ٹھمکے لگا رہا تھا جبکہ باقی سب بڑے بھی بچوں کے اس کیوٹ سے فنکشن میں شامل تھے۔ شیرو
ارسل علی آپ کا نکاح ٹینا خان ولد خان صاحب سے طے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ ٹینا سے پوچھتے پگڑی پہنے والے شیرو کی طرف رخ کیا تو وہ تھما۔ کیا لمحہ ہے، میرا دل خوشی سے ڈانش کر رہا ہے، وہ جھومتے ہوئے بولا اور گھوم کر پر پھیلا کر بیٹھا۔ دل گردے اور پھیپھڑے سے قبول ہے۔ وہ لپک کر پردے کے پاس جانے لگا کہ ارسل نے اسے پکڑا، جبکہ اس کے انوکھے انداز پر سب کے کہکے فضا میں گونجے، مبارک ہو، نکاح ہو چکا ہے، ولی نے اونچی آواز میں کہا تو سب ایک دوسرے کے گلے لگے، جبکہ شیرو اب ٹینا کے ساتھ لگ کر بیٹھا تھا۔ بقول شیرو کے رخصتی ہوتے لڑکی روتی ہے تو ٹینا روئی کیوں نہیں، لیکن ٹینا کے جھڑکنے پر وہ تیر کی طرح سیدھا ہوا۔ چاندنی اور کشف نے مل کر ان کے لیے ایک بڑے سے پنجرے کو سجایا تھا، وہ اس کے اوپر فیری لائٹس لگائی گئی تھیں، جبکہ اندر ریڈ کارپیٹ ٹائپ کا کپڑا بچھایا گیا تھا۔ ولی فری ہو؟ اس کے آفس میں آتے ارسل نے سوالیہ انداز میں پوچھا تو ولی نے دانت پیستے اسے دیکھا۔ جی بھائی، آپ نے جو 10 فائلوں کو میرے حوالے کر رکھا ہے نا، ان کے ساتھ چل آؤٹ کر رہا ہوں، مصنوعی ہنسی کے ساتھ وہ طنزیہ انداز میں بولا تو ارسل نے لب دبائے۔ چلو آ جاؤ ہمارے ساتھ چل کرو، یہ کام بعد میں کر لینا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے باہر کی جانب کھینچا تو وہ جانتے بوجھتے ان کے ساتھ ہو لیا۔ سلو میرا پتر کوئی شرم نو ہاتھ مار، لاؤنج میں بیٹھے وہ کہکا لگاتے بولی۔ ہاتھ میں لکڑی اٹھائے وہ کمر کو نیچے کو جھکائے اپنی دادی ماں کی ایکٹنگ کر رہی تھی، جبکہ صوفے پر دونوں خواتین کشف اور صوفے کے کارنر پر بیٹھی ہنس ہنس کر پاگل ہو چکی تھیں۔ سلو میرا پتر، چاندنی تمہاری بیوی ہے، اس کے سامنے بولا مت کرو۔ اپنی دادی کی باتیں یاد کرتی وہ خود کو ارسل علی پر حکم چلاتے دیکھ رہی تھی۔ ہاں چندہ، ولی تو میرے سامنے زبان ہی نہیں چلاتا، یہ کس کر رکھا ہے میں نے اس کو۔ شادی کو دوسرا دن تھا اور وہ ساری ہی مزاحیہ انداز میں اپنے شوہروں کو یاد کر رہی تھیں۔ اچھا، اور ایسا کب ہوا؟ ولی کی آواز سن کر وہ اچھلی مڑ کر ولی کو دیکھا، جس کے ساتھ باقی حضرات بھی تشریف لا چکے تھے۔ یو نو بیٹر، وہ دوپٹہ صحیح کرتے کچن کی طرف بڑھی، جبکہ ارسل تو چاندنی کو ہی گھور رہا تھا۔ وہ لوگ کب سے کھڑے ان کی حرکتیں ملاحظہ فرما رہے تھے۔ بیٹا آپ کو کیا ہوا؟ علی احمد نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے پوچھا تو وہ بمشکل مسکرائی۔ نظریں ارسل پر گئیں جو ابھی تک اسے ہی گھور رہا تھا، وہ سٹ پٹا کر نظریں گھما گئی۔ کچھ نہیں تایا ابا، سر نفی میں ہلاتے وہ وہاں سے بھاگی۔ کچن سے پانی لاتے وہ ان سب کو دیتے وہ واپس سے کچن میں گھسی۔ رات کے وقت وہ کھڑکی میں کھڑا آسمان پر چمکتے تن تنہا چاند کو دیکھ رہا تھا۔ وہ چاند خوبصورت تو تھا مگر اس کے چاند سے زیادہ نہیں۔ شروع سے ہی وہ جب جب چاند کو دیکھتا اسے تب تب چاندنی کا خیال آتا، اسے اس کا معصوم سا چہرہ اور شرارت سے جگمگاتی وہ آنکھیں کبھی بھولتی ہی نہیں تھیں۔ وہ شروع سے ہی اس سے کبھی لاتلکی نہیں برت پایا تھا۔ چاندنی جمشید ازل سے اس کے دل کی مکین تھی۔ بے شک وہ اس سے 10 سال چھوٹی تھی، مگر وہ اس کے دل عزیز بیوی تھی، وہ اس کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھا۔ ہاں، چاندنی ارسل علی اس کی رگوں میں خون کی مانند تھی۔ چاندنی ارسل اس کی محبت نہیں تھی، ہاں وہ اس کا عشق تھی۔ ارسل وہ سوچوں میں گم تھا کہ چاندنی نے اس کے سینے پر سرکتے اسے پکارا تو وہ مسکراتے اس کے گرد مضبوط باہوں کا حصار قائم کر گیا۔ میں آپ کی محبوب بیوی ہوں نا؟ وہ جیسے کنفرم کرنے کے لیے اس کے ساتھ مزید چمٹی تو ارسل نے تحیر سے اسے دیکھا۔ بالکل، اس کے سر پر لب رکھتے وہ پھر سے چاند پر نظریں ٹکا گیا جو اس کو اپنی جانب کھینچ رہا تھا۔ چاندنی نے اس کا دھیان اپنی جانب نہ پا کر اسے دیکھا، مگر اسے چاند کو تکتا پا کر وہ منہ بنا گئی۔ دیکھیے، اسے میری تو کوئی قدر ہی نہیں۔ اس کے گرد سے ہاتھ ہٹاتے وہ اسے گھرتی ناک چڑھاتے پیچھے ہونے لگی، مگر وہ چونک کر اس کی جانب متوجہ ہوا۔ لوگ جو کہتے ہیں چاند بہت خوبصورت ہے، بس اسی لیے دیکھ رہا تھا اسے، مگر یہ بات میں آج بھی کہوں گا، سب سے زیادہ خوبصورت تو میرا چاند ہے۔ وہ مسکرا کر بولتے اسے لیے صوفے پر بیٹھا۔ چاندنی نے اسے گھرتے اس کے ساتھ لگی تو ارسل اس کے بالوں کی جڑوں کو سہلانے لگا۔ چاند پر سے نظریں ہٹاتے اس کی نظریں اپنی بیوی کے چاند سے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ تم میری ہو، تم ساتھ ہو تو سکون ہے، تم میری روح کی طلب ہو، تم میری جان ہو۔ اس کے خوبصورت نقوش پر دہکتے لب رکھتے وہ جذب کے عالم میں بولا۔ نیند میں ڈوبی چاندنی اس کے لمس پر کسمسائی تو وہ مسکرایا۔ کہانی کا اختتام ضرور ہے، مگر یاد رکھنا تم ہی میرا چاند ہو۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتے دلکش سی سرگوشی کر گیا۔ ہاں، کہانی اختتام کو پہنچی تھی، وہ سبھی ایک دوسرے کے سنگ خوش تھے۔